अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं रूही एचएन और मैं हूं आयशा। क्या हाल हैं आप लोगों के? और उम्मीद करती हूँ आप जहां भी होंगे खैर व आफियत के साथ होंगे और एंजॉय कर रहे होंगे ज़िंदगी को, और करना भी चाहिए। अल्लाह ताला ने इतनी खूबसूरत हमें नेमत दी है, ज़िंदगी मैं कहती हूँ एक नेमत से कम नहीं है। आप सेहतमंद हैं, ये भी एक बहुत बड़ी नेमत है। आप सुबह सुबह उठते हैं, ये भी बहुत बड़ी नेमत है। और यही चीज़ें मैं आजकल काउंट करने लग गई हूँ। और ईमान, यकीन करें, मैं कहती हूँ ईमान से और यकीन करें कि मुझे लगता है कि मैं बहुत बहुत अपने आप को एनर्जेटिक फील कर रही हूँ। मुझे लगता है कि मेरे में एनर्जी ज़्यादा आ गई है। मुझे लगता है कि मैं कुछ हल्की फुल्का ना तो बंदा हो जाता है, तो कुछ ऐसी हो गई हूँ। और मेरा दिल नहीं कहता लड़ने को, मेरा दिल नहीं करता किसी से ज़्यादा बात करने को, फालतू जिसको कहते हैं हम बातें कर जाते हैं। तो बहुत सारी चीज़ें हैं जो मैं पिछले दिनों आपको बता रही थी। आपको याद होगा कि बहुत सारे मैं मोटिवेशनल स्पीकर को सुनने लग गई हूँ, और आज भी हमारे शो में कुछ देर बाद आने वाले हैं। तो सुना करें यार, पढ़ा करें। अगर आपको कुछ इस तरह की चीज़ें मिलती हैं लाइफ को चेंज करने के हवाले से, तो ये बहुत बहुत असर पड़ता है। और कुछ इसी तरह का आजकल मुझ पर भी असर हो गया है, कहते फोबिया हो गया, मुझ पर भी ऐसा ही फोबिया हो गया है। और मुझे लगता है यार लड़ने को दिल नहीं करता। मियाँ साहब बोल रहे हैं और मैं सुन रही हूँ और हंस रही हूँ, और वो जब लड़ लेते हैं तो मैं कहती हूँ यार ये तो कोई चीज़ ही नहीं, ये तो हो जाएगा यार, ये तो कोई काम ही नहीं है, फिक्र ना करो यार, इसकी टेंशन ना लो। तो यार, और कुछ देर बाद मेरे हस्बैंड भी रिलैक्स फील कर रहे होते हैं। अच्छा, तो मैंने उसको कहा, मैंने कहा ये कुछ पढ़ लो तो कुछ असर हो जाएगा, कुछ समझ लो आप लोग। तो इसीलिए मैं कहती हूँ कि मेरे जो भी नाज़रीन हैं, जो भी मेरी बहनें मुझे रोज़ देखती हैं, मेरी सहेलियाँ मुझे देखती हैं क्योंकि फीडबैक देती हैं, मैं जहाँ जाती हूँ मुझे बताती हैं, कपड़े देखते हैं आपके, मेक ओवर देखते हैं। यार बातें भी सुन लिया करो कभी कभी यार, काम की बातें होती हैं जो मैं एक्सपीरियंस करती हूँ, जो मैं pढ़ती हूँ, जो मैं देखती हूँ, मैं आप लोगों से शेयर कर रही होती हूँ, आपको बता रही होती हूँ। यार अपनी ज़िंदगी को चेंज कर लो। टेंशनें, तो ये टेंशनें जो है मत सवार करो, और हर चीज़ की परफेक्शन की तरफ मत आओ। बस यही बात है कि हम अपनी ज़िंदगी में हर चीज़ परफेक्ट चाह रहे होते हैं, और इस वजह से सारे जो है मसले पैदा होते हैं, लड़ाइयाँ झगड़े। वो बंदा परफेक्ट नहीं, हस्बैंड नहीं, बच्चे नहीं, घर वाले नहीं, मैं नहीं। तो यार हर चीज़ परफेक्ट नहीं हो सकती, और करने की ज़रूरत ही नहीं है। तो इसी चीज़ का नाम ज़िंदगी है, इसी चीज़ में हमने अपनी ज़िंदगी गुजारनी है। किसी को परफेक्ट करने की ज़रूरत नहीं है, और परफेक्शन की तरफ आओगे तो फिर रुल ही जाओगे, कहते हैं। तो रुलना नहीं है, इग्नोर करना है। अच्छा, मज़े की बात ये है, एक बात जो मैं सुबह से बल्कि कल से सोच रही थी आपसे शेयर करूँगी, कि कुछ लोग बहुत नॉन सीरियस हैं कोरोना के मामले में। तो बराए मेहरबानी अपना जो रवैया है, जो नॉन सीरियस रवैया है, उसको बदल लें। कोरोना है। और मुझे कल एक खातून ने जब कहा कि आयशा कोई कोरोना शरोना नहीं है, एवं जरा ना डराया हुआ लोगों ने, पंजाबी खातून थी, मुझसे मिली तो मुझे कहती है एवं डराया हुआ लोगों को, तो कोई कोरोना शरोना नहीं है, एक तो मामूली सा बुखार है, नजला जुकाम हो जाता है बच्चों की तरह बोल रही हूँ। तो इसी तरह से वो भी बोल रही थी आयशा नजला जुकाम है, मामूली सा तो है, कुछ नहीं होने वाला। मैंने कहा आपको पता है जिनको होता है उनसे पूछें। और अक्सर लोग जिनको हुआ, और तो उन्होंने ये जो उनके एक्सपीरियंस है, अल्लाह ना करे आपको हो, आप खैर आफियत से रहें, और अल्लाह ताला हर एक को हम सबको महफूज रखे इस बीमारी से, इस वबा से। तो जिनको हुआ उनसे पूछें कि उनकी कैफियत क्या थी जब सांस उखड़ता है, और जब आपको ऑक्सीजन की ज़रूरत पड़ती है। बहुत सारे लोगों को सिलेंडर भी लगे और ऑक्सीजन के लिए, और फिर शुक्र है वो ठीक हो गए। तो लेकिन वो अगर आप कैफियत सोचे तो फिर आपको एहसास होगा। तो मैंने कहा उस खातून को, मैंने कहा बाजी ऐसी बात नहीं है, ये बहुत सारे लोग जो है जो मरे हैं वो कोरोना से मरे हैं, और आप ये ना समझे कि ये मामूली सा बुखार है, नज़ला जुकाम है। क्योंकि शुरू में यही चीज़ काउंट कर रही थी, आम सा बुखार है, क्योंकि किसी को एक्सपीरियंस ही नहीं था इस बारे में, किसी को पता ही नहीं था। लेकिन वक्त गुजरने के साथ साथ जब लोगों ने एक्सपीरियंस किया, लोगों को हुआ, और फिर पता चला कितनी भाप ली, कितनी ख्याल रखा, इम्यूनिटी कितनी ज़रूरी है, क़ुव्वत मुताफ़िक बढ़ानी है, ये डाइट लेनी है, वो डाइट लेनी है। तो फिर मैंने बताया कि यार ये नॉन सीरियस एटीट्यूड अपना छोड़ दें, ये ख़तरनाक है। तो ज़िंदगी मौत मानते हैं अल्लाह के हाथ में है। अल्लाह ताला ने हमारा वक्त मुकर्रर किया हुआ, एक टाइम है, एक मिनट है, एक सेकंड है, उसी वक्त हमने मरना है। लेकिन हमने अपना ख्याल भी रखना है। मैंने कहा ठीक है, वो तो अलग है मौत आए या ना आए, लेकिन ये है कि अपनी सेहत का ख्याल रखना है। अच्छा जी,
चलते हैं और डॉक्टर साहब हमारे साथ हैं। बहुत बोल रही हूँ तो एंड मुझे जो है हैदर ने कहा बस कर दो आयशा, बहुत हो गया। तो इतने दिन की जो बातें होती है ना, तो डॉक्टर ज़मीर अल्ताफ हमारे साथ है, इनसे बात करते हैं। फिजियोथेरेपिस्ट हैं, कैसे हैं आप? ठीक ठाक हैं? अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक ठाक। बहुत सारी बातें आपके पास भी जमा हो गई होंगी, है ना? ज़ाहिर पर जिस तरह से आप 2 दिन में इतनी बातें होती हैं तो अंदाजा लोगों महीने बाद कितनी बातें होंगी आपके पास। अच्छी बात है, अच्छी जो नॉलेज है वो लाजमी शेयर करना चाहिए। हाँ। स्पेशली जो हमारी जो शेयरिंग है दूसरे बंदे से बहुत ज़्यादा मोटिवेट होते हैं और कोशिश करते हैं कि अपना स्टाइल भी उसी तरीके से अडॉप्ट कर सकेंगे। हाँ। तो ये बताए, मेरे पास तो बहुत सारी बातें हैं, अभी बहुत सारी हैं, पता नहीं पूरा प्रोग्राम में बातें सारे 2 दिन की शेयर करती हूँ, ये हुआ, यहाँ गई, वहाँ गई। अब ये बताएं कि आप जो है महीने बाद आते हैं तो बहुत सारी बातें हैं आपके पास, आप भी शेयर करें। सर्दियाँ हैं, सर्दियों में मसले मसाइल बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं, नज़ला जुकाम अपनी जगह पर, लेकिन बहुत सारे और भी मसाइल होते हैं, हाथों की उंगलियों का सूजना, पाँव, ये बहुत ज़्यादा मसला होता है, मुझे भी ये होता है। तो ये क्या है रीज़न, इसकी क्या वजह है, आप ये बताएं। देखिए, हाथ और पाँव का जो है इन्फ्लेम्ड होना, सोजिश होना, सुन होना और इचिंग होना, और इस स्किन से जो है ना हमारा स्किन उतरना और रेडिश हो जाना, ये बेसिकली एक सर्दियों की एक कॉमन डिजीज़ है। ये डिजीज़ इस तरह से हम इसको बोलते हैं कि बेसिकली असल जो चीज़ है वो है आपकी इम्यूनिटी। जब हमारी न्यूट्रिएंट डेफिशिएंसी होती है तो तभी ऐसे होती है। उसके बाद हमारी पुअर सर्कुलेशन होती है तभी ऐसा होता है। उसके बाद हमारा पोस्ट रेलिवेंट इश्यूज होते हैं तभी ऐसा होता है। बट ये तो प्रॉब्लम्स होते हैं, बट इसका जो क्योर है उसके लिए हमें अपने आप को, एक तो सबसे अच्छी जो चीज़ है वो है हमारी डाइट। अच्छी डाइट में बैलेंस डाइट हमें लेनी चाहिए। डाइट के साथ हमारी जो है अपनी एक्सरसाइजेज हैं, जो फिजिकल एक्सरसाइजेज हैं, स्पेशली इंशाल्लाह इसको साथ साथ मैं आपको डिस्क्राइब भी नहीं। अच्छा, रीजन क्या है? सिर्फ क्या सर्दी है या सर्दी में डाइट नहीं अच्छी लेना, नट्स लेने चाहिए, जो कहते हैं ना गर्म चीजें लेनी चाहिए अपने आप को, बॉडी टेम्परेचर को भी नॉर्मल रखने के लिए, तो क्या करना क्या है आपने? देखें, अल्लाह ताला की एक कुदरत है कि सर्दियों में हमें जो चीज़ें होती हैं वो हम लोग गर्म, फॉर एग्जांपल कि ज़्यादा हम फिश का इस्तेमाल करते हैं, हम नट्स का ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं, और इसी तरह से जनाब कॉफ़ी का इस्तेमाल, हम बहुत सारी गर्म चीज़ों का, इसका तोड़ अल्लाह ने क्या हमें दिया, हमें मौसमी फ्लूटर, इसके हमें अब एक वक्त में हम लोग बहुत हाई टेम्परेचर की चीज़ें इस्तेमाल करते हैं। दूसरी चीज़ जो हमारी है, जो स्टोमक की हीट होती है, जो स्टोमक डेफिशिएंसी हो जाती है गर्म चीज़ें खाने की वजह से, हमें एलर्जी भी हो जाती है। वाकई ये सही है। अक्सर लोग कहते हैं कि जो है गर्म चीजें खाएं और लगातार नट्स खाएं, कोई भी आप है, और तो वाकई होता है। ऑब्वियसली ऐसा होता है। वजह यह है कि जो ज़्यादा गर्म चीज़ें खाने की वजह से उसके सिम्टम्स स्ट्रेट अवे आपके फेस पे आते हैं। जैसे आप फास्ट फूड का ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं, ऑयली चीज़ें, फ्राई चीज़ों को ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं, जैसे बच्चे हमारे खाते हैं, और स्किन पे उनके सारे वो डॉट्स बन जाते हैं, पिंपल्स बन जाते हैं। अब क्या है कि अब पिंपल्स की मेन वजह है कि अब स्टोमक की डिस्टर्बेंस है। अब उसके लिए हमें क्या करना चाहिए? हमें जूसेस का इस्तेमाल करना चाहिए, हमें फ्रूट्स खाने चाहिए। अब अल्लाह की कुदरत देखें कि सर्दियों में खूब जूसेस होते हैं और गर्मियों में फ्रूट्स खाने के लिए होते हैं। अच्छा, ये मजे की बात है कि सारे सिट्रस जो भी हैं, माल्टा है, फिल्टर है, हर तरह के जूसेस अगर आप पीना चाहते हैं तो वो आप सर्दी में पी रहे होते हैं। हालांकि हम कहते हैं वहाँ ठंड है, और ठंड में जो है चाय या कॉफी से अलावा हमारा वो कहते हैं ना जहन ही नहीं जाता कि इस डाइट पर भी आना है हम लोग। देखिए, सर्दियों में देखें हम पानी कम पीते हैं, अल्लाह ने हमें उसका मुतबादल जो है ना वो जूसेस का है। गर्मियों में पानी ज्यादा पीते हैं, हमें फ्रूट हमें खाने के लिए हमें मिल जाते हैं। तो हर चीज जो है ना वो बैलेंस। नट्स जैसे हम लोग हैं, गर्मियों में हम नट्स का इस्तेमाल नहीं करते हैं, हम सर्दियों में हम ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं। वो बॉडी टेम्परेचर को वो मेंटेन रखता है। और जहाँ तक हमारा जो टॉपिक है, जैसे आजकल सर्दियाँ हैं, सर्दियों में हर दूसरे बंदे के साथ जो इश्यूज़ हैं, वो इशू ये है कि जैसे हाथों का जो है ना सुन हो जाना, हाथों में स्वेलिंग हो जाना, और इस तरह से पाँव के जो है ना फंगस एलर्जी हो जाना। अब इसकी भी पाँव के जो मेन वजह है कि हम लोग जैसे सुबह ऑफिस जाना होता है, जल्दी जल्दी शावर लेते हैं, शावर अपने आप को प्रॉपर ड्राई नहीं करते, ड्राई ना करने की वजह से सॉक्स पहन लेते हैं, और सारा दिन हमारा पाँव बंद रहता है। शाम में हमें इचिंग से महसूस होता है, रेडिश हो जाता है। उसकी वजह कि उसको प्रॉपर ड्राई ना करने की वजह से हमें ये इशू होता है। अब इसके बाद क्या चीज़ है, हमारे जो है ना बॉडी की मोबिलाइजेशन प्रॉपर हरकत ना होने की वजह से, एक्सरसाइज हम लोग करते नहीं, हर वक्त हम लोग स्ट्रेट वे क्लॉकवाइज हम लोग चल रहे होते हैं कि यार इतने बजे इधर इधर बजे इधर। अपने आप को हम लोग
बिल्कुल टाइम नहीं देते। टाइम ना देने की वजह से हमें फिर बहुत सारी बीमारियों का सामना करना पड़ता है। जैसे अभी जो इन्फ्लेमेशन और स्वेलिंग की जो मेन वजह है डायबिटीज पेशेंट के लिए होते हैं, कार्डिक इश्यूज की, हाइपरटेंशन की वजह, जो स्मोकिंग लोग करते हैं, अल्कोहल इस्तेमाल करने की वजह, ये सारे उसके साथ काजिज होती है। ठीक है, हमारे साथ मोटिवेशनल स्पीकर आ चुके हैं। मैं बता रही थी कि बहुत ज़रूरी है आज के दौर में, अगर आपने टेंशन से निकलना है और अपनी पर्सनैलिटी को चेंज करना है तो फिर आपको जो है मोटिवेशनल स्पीकर से बहुत कुछ सुनना चाहिए, सीखना चाहिए। सैयद फरहान है हमारे साथ, इनको वेलकम कहेंगे। कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह। तबीयत कैसी है? अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा, बात हो रही थी कि अपने आप को हम लोग बदलते नहीं हैं और बल्कि अपना ख्याल नहीं रखते। तो पहले तो अपनी ज़ात के हवाले से हमें कितना जो है अपना ख्याल रखना चाहिए और कितना हमें केयर करनी चाहिए, आप क्या समझते हैं इस हवाले से? ये तो आई थिंक इस सदी का सबसे बड़ा खास टॉपिक होना है कि पहले तो मैं ये कहूँगा कि आपने मुझे इनवाइट किया, बहुत बहुत शुक्रिया। थैंक यू। और मेरी पूरी फैमिली इस प्रोग्राम को देखती है। मेरी वालदा स्पेशली जो है ना आपके इस प्रोग्राम को मिस नहीं करती, हर मॉर्निंग शो में देखती हैं। उसकी वजह बड़ी खास है। बड़े प्रोग्राम्स हम देखते हैं टीवी चैनल्स में, लेकिन बड़े कुछ कम प्रोग्राम्स होते हैं जिसमें बोरियत महसूस ही नहीं होती, बड़ी अट्रैक्शन होती है। उसकी बड़ी खास वजह ये होती है कि जो जैसे माशाल्लाह आपका एक वे है वो बड़ा माशाल्लाह शानदार है। अल्लाह आपको शादुआबाद रखे और प्लेटफॉर्म को अल्लाह दिन दुगनी रात चुगनी तरक्की अता करे। केयर जो है इस माशरे में और ये जो हमारा एक कोविड-19 जो है ये स्टार्ट हुआ है, इसमें अब केयर बड़ी खास है। हमें हर एक का ख्याल रखना है, हमें अपने इर्द गिर्द के लोगों का ख्याल रखना है, हमें अपने बच्चों का ख्याल रखना है, हमें अपने बुजुर्गों का ख्याल रखना है, हमें अपने इर्द गिर्द के पड़ोसियों का ख्याल रखना है। और ये सिर्फ ख्याल नहीं है, उनके साथ हमदर्दियां भी बांटनी है, उनके साथ इखलाकी पहलू भी बांटने हैं। अगर लेट्स सपोज जैसे आजकल एक वायरस बड़ा एक अरूज पे है, तो उसका ख्याल भी रखना चाहिए कि अगर लेट्स सपोज अगर आपके साथ कोई भी इशू है, कोई भी मसला है, कोई भी फीवर है, कोई भी सिम्टम्स आपके साथ हैं, तो जरा ख्याल करें, अपने इर्द गिर्द के लोगों का ख्याल रखें। अगर बहुत मजबूरी है कि आप अगर किसी भी जगह ट्रैवल कर रहे हैं, कहीं जा रहे हैं, तो जरा ख्याल करें कि इर्द गिर्द के लोगों के साथ आपकी अटैचमेंट बड़ी कम है। ये एक केयर का बड़ा फैक्टर है आजकल के दौर में। अच्छा, केयर को देखा जाए तो केयर के बेशुमार पहलू बनते हैं। मतलब वालदा जो है वो ख्याल रखती है, घर के बुजुर्ग जो है अपनी पूरी फैमिली की एक फर्द का इंडिविजुअली वो सोचते हैं। हमारे वालदैन हैं, हमारे चाचू, हमारे मामू, हमारे जितने भी रिलेटिव्स हैं, हमारे उस्ताद, हर एक बंदा हर एक लेवल पर केयर कर रहा है। लेकिन अब केयर की कैटेगरीज को समझते हुए आज अगर हम बात करें हेल्थ की, तो आजकल का जो हेल्थ का टॉपिक है उसमें केयर आजकल का आप ये कहेंगे इस वक्त इंटरनेशनल लेवल का, ग्लोबल लेवल का एक इशू है। तो हमारा ये फर्ज बनता है बासियत एक कौम बनकर हम इस बीमारी के साथ इस जो काज कर रहे हैं जरासीम्स, इसको फैलने में, उसके फैलाव में हम कम से कम जो है ना एक फर्द की हैसियत से हम कोशिश करें कि उसका हिस्सा ना बने। ठीक है। अच्छा, मैं जो जानना चाहती हूँ, मेरा जो पॉइंट है वो ये है कि अपनी ज़ात जो है, क्योंकि हम सबका ख्याल रखते हैं, सबकी केयर करते हैं, चाहे एक बहसियत माँ है, बाप है, या बड़ा भाई है, या कुछ भी है, तो अपनी ज़ात से सिंसियरिटी क्या है? आज ये बताएं कि पहले आप अपनी ज़ात से सिंसियर होंगे, अपने आप को जानेंगे, तो फिर आप जाके दूसरों का ख्याल रखेंगे। आज हम जिम्मेदारियां निभाते हुए, दूसरों के ख्वाब पूरे करते हुए, बच्चों के ख्वाब पूरे करने हैं यार। चाहे मैं एक माँ हूँ, मैं अपनी बात करती हूँ, मेरे बच्चों के ख्वाब पूरे करने के लिए यार मैं स्ट्रगल कर रही हूँ जिंदगी में बहुत। मैं कहती बहुत, जो माँ बाप है ना, आज शायद आपको अंदाजा नहीं है, जो माँ बाप है उनको पता है कि क्या क्या कर रहे हैं हम अपने बच्चों के ख्वाब पूरा करने के लिए। अपने ख्वाब तो कहीं रह गए हमारे, शायद खो गए हमारे ख्वाब, तो इनकी बात करते हैं। ये आप अगर कहेंगे ख्वाब और उसकी ताबीर, हाँ, कि हम अपने ख्वाबों को ताबीर में कैसे कन्वर्ट करें, तो इसके लिए जरूरी हर एक देखिए, हमारे हर एक कैटेगरी को देखिए, हमारे बच्चे, हमारे वालिदैन, ये हमारे वालिदैन चाहते हैं कि हमारे बेटा जो है या मेरी बेटी है वो एक कुछ आला जो है ना किरदार अदा करे, माशरे के लिए, खानदान के लिए, लोगों के लिए, इस कौम के लिए एक अच्छा फर्द बने। वो जॉब भी हो सकती है, वो कोई और एक पोस्ट भी हो सकती है, डिफरेंट ख्वाब है। तो कोई भी मिशन है, कोई भी एक ड्रीम है, उस ड्रीम को ताबीर तक जाने के लिए ना
اگر ہم ایک اس کی پلاننگ نہیں کریں گے، اگر ہم اس ترتیب کے ساتھ نہیں چلیں گے، یہ ساری ترتیب ٹوٹ جائے گی۔ سب سے پہلی بات، اگر ہم خواب ہیں، ہمارے خواب، اچھا یہ میں ذرا تھوڑے سے ایلیبوریٹ کر لوں کہ خواب جو ہیں وہ والے نہیں ہیں جو ہم سوتے ہوئے دیکھتے، یہ وہ خواب نہیں ہے، یہ وہ خواب ہیں جو آپ کو سونے نہیں دیتے، یہ وہ خواب ہیں جو ایک ماں جب اس کا بیٹا یا بیٹی ہوتی ہے وہ خواب دیکھتی ہے۔ اور ایک علامہ اقبال اگر ہم ان کو لے لیں، شاعر لے لیں، ان کا ایک خواب تھا کہ ایک قوم بنے گی۔ اچھا یہ تو وہ خواب ہے، لیکن کچھ خواب ایسے ہوتے ہیں جو بڑے عجیب و غریب ہوتے ہیں۔ اب ہم چاند پر جانا چاہتے ہیں، اب ہم پتہ نہیں کیا کیا سوچتے ہیں، کبھی ہم سوچتے ہیں کہ ہمارے پاس ایک جن آ جائے اور وہ ہم سے پوچھے کہ آپ کے وشز کیا ہے، اس طرح کے خواب بھی سوچتا ہے بندہ، پوری زندگی سوچتا ہے۔ کوئی درخت ہو جہاں نوٹ لگے ہوئے ہم توڑے، وہاں پتے نہیں بنے چاہیے، تو ایسے خواب تو ناممکن والے خواب ہے نا، یہ تو کوشش اور اسٹرگل والے خواب دیکھنے چاہیے نا۔ کچھ اس طرح کے بتائیے کہ خواب وہ دیکھنے چاہیے جن کے لیے ہم ہاتھ پاؤں بھی ماریں اور کوشش بھی کریں، تو کیا کہیں گے؟ یہ آپ کہیں کہ یونیورسل ٹروتھ آپ نے بات کی، کمال کی بات کی ہے کہ ہمارے جو خواب ہیں اس کو ریئلٹی، اب جو میں سٹیپس آپ سے شیئر کروں گا آج، تقریباً 7 سٹیپس ہیں جو ہم اگر فالو کریں گے تو ہم اپنے ڈریم تک یقینی پہنچ جائیں گے۔ اور آپ یہ خود آج اگر آپ سنیں گے اور اگر آپ اس کو دیکھیں گے، سنیں گے، سمجھیں گے تو ضرور اس ڈیسٹینیشن تک جہاں ہم پہنچنے جا رہے ہیں وہاں پہنچ جائیں گے۔ یہ جو ہماری ریئلٹیز ہیں ہم اسے دور بھاگتے ہیں، کہتے ہیں حقیقت ایک سخت چیز ہوتی ہے، تلخ چیز ہوتی ہے۔ ہم چاہتے ہیں کہ ہم کچھ بنیں، ہم چاہتے ہیں ہم کچھ اٹین کریں، ہم چاہتے ہیں ہماری زندگی کا ایک جو مشن ہے وہ پورا ہو، ہم بلیو نہیں کرتے۔ پہلا سٹیپ، ہم بلیو نہیں کرتے، ہم اپنے آپ پہ یقین نہیں کرتے۔ جتنے بھی فلسفے ہیں، گوتم بدھ، یہ ہمارے چاہے وہ مطلب کہ نن مسلمز ہیں، مسلمز، علامہ اقبال، جتنی بھی بڑی بڑی ہسٹری ہیں، وہ سارے کے سارے ہاتھ جوڑ کر دیکھیں، ایک انسان کی ایک لمٹ، ہم بھی ایک لمٹ تک اس دنیا میں آئے ہیں، وہ اپنی زندگی میں رہتے ہوئے نا ہمیں بڑے پیارے پیارے میسج دے گئے۔ ہاتھ جوڑ کر انہوں نے کہا ہے خدارا خود ہی کی طرف آئے، خود ہی کی طرف آئے، خود کو جانے، خود کو ڈسکور کرے، اپنے اندر کی دنیا میں آئے۔ بابا بلے شاہ کا ایک بڑا پیارا کلام ہے، وہ کہتے ہیں کہ پڑھ پڑھ علم ہزار کتاباں، اپنا آپ نہ پڑھیا، جا جا مندر مسجد وڑیا، من وچ اپنے نہ وڑیا، لڑ دے رہے ہن نال شیطانہ، لڑ دے رہے ہن نال شیطانہ، کدی نفس اپنے نہ لڑیا، کدی اپنے آپ نو پڑھ۔ یہ اب اس لائن کو ذرا غور کریں، کدی اپنے آپ نو پڑھ، کدی مسجد مندر وڑ، اگر نفس جاوے تیرا مر، پھر نال شیطانہ لڑ۔ تو بعد کی جو لڑائیاں ہیں نا آپ کی، وہ بعد کی ہیں، پہلے خود کو تو جانے، آپ کی دنیا جو ہے، آپ کا جو اندر کا جو ایک نظام ہے، آپ کے اندر کی جو دنیا ہے وہ کیا ہے؟ کیا آپ ایک اچھے لوگوں کو اچھی صلاح دینے والے ہیں؟ کیا آپ نے خود کو ڈسکور کیا ہے؟ نہ، آپ دیکھیں ہم جب کمپیریزنز میں آتے ہیں نا، میں آپ کے سامنے ہاتھ جوڑ کے یہ بات کرتا ہوں، خدارا اللہ تعالیٰ نے ہر ایک کو ایک بڑی پیاری پیاری خصوصیات کے ساتھ نوازا ہے، ہر ایک کی اپنی خصوصیت ہے، ہر ایک کی اپنی خوشبو ہے۔ آپ جو آپ کی دنیا ہے، جو آپ کا اندر کا سمندر ہے، تھوڑا سا ٹائم دے دیں اور یہ اکیلے نہیں ہوگا، کبھی بھی اکیلے نہیں ہوتا، اس کے لیے باقاعدہ استاد ہوتے ہیں۔ اور ماشاءاللہ اس دور میں میں یہ سمجھتا ہوں کہ استاد کی اہمیت بڑی خاص ہے اس حوالے سے۔ اگر آپ سچی میں خودی کو ڈسکور کرنا چاہتے ہیں، اگر آپ سچی میں یہ چاہتے ہیں خواب تعبیر میں بدلیں، پہلا سٹیپ خودی، بلیو ان یور سیلف۔ تو اس کے لیے باقاعدہ استاد ہوتے ہیں، جیسے ماشاءاللہ یہ قاسم علی شاہ صاحب ایک بڑے اچھے استاد ہیں اس دور کے، شیخ عاطف صاحب بڑے مشہور ایک سپیکر ہیں، خرم الہی صاحب ڈاکٹریٹ کیے، انہوں نے پی ایچ ڈی کیے ہے اقبالیات پر، بڑے میرے ان کے ساتھ واٹس ایپ پر ان کے ساتھ گفتگو ہوتی رہتی ہے، انہوں نے بڑی پیاری لائن کہی کہ ہمارا سفر ہماری خوبصورتی ہوتی ہے۔ میں نے ہماری ڈسکشن چل رہی تھی تو ہمارا سفر ہی ہماری اصل، وہ جو سفر کس چیز کا سفر، وہ سفر ہے حضور والا آپ کی خواب سے تعبیر کا سفر۔ اچھا، پہلا سٹیپ جو ہمارا وہ ہے خود کو ڈسکور کرنا۔ دوسرا، جس سے میں یہ سمجھتا ہوں ہماری تعبیر کا سب سے بڑا پتھر وہ ہے ایکسپیکٹیشن، امید ہے، لوگوں سے وابستہ امید ہے، یار یہ کر دے گا، وہ کر دے گا میرے لیے، کوئی جیسے آپ کہہ رہے تھے کوئی جن آ جائے گا، ایکسپیکٹیشن ہمارے لیے الادین کا جن آ گیا، وہ کہتا ہے کیا حکم میرے آقا، اس طرح کی پوچھے کیا حکم ہے، آقا پوچھے نا 3 وشز میری پوری کرنی ہے نا۔ واہ واہ واہ۔ تو اس طرح کی تمام چیزیں جو ہیں ہمارے یعنی کہ ہماری خودی کو ختم کر دیتی ہیں، ڈیپینڈنٹ ہو جاتے ہیں۔ تو اچھا، یہ اب میں آپ کو بڑی خاص بات بتا رہا ہوں،
اس سے ناامیدیاں، خودکشیاں، ڈارکنیس، اندھیروں میں جانا، انسان گر جاتا ہے، ایک ایسے کمرے میں چلا جاتا ہے اگر ایکسپیکٹیشن زیادہ ہو جائے، قارون کا خزانہ مل جائے کہیں سے، بس اور کیا چاہیے ہمیں؟ ایسے خواب، ایسی سوچیں ہوتی ہیں جو ممکن ہی نہیں ہوتی، اور ہم سوچ رہے ہوتے ہیں، دیکھ رہے ہوتے ہیں۔ اچھا، اس سے مزید بات کرتے ہیں، ڈاکٹر ضمیر کی طرف چلتے ہیں۔ آپ کی باتیں تو ماشاءاللہ بہت طویل ہیں اور اس سے تو مزید بات ہوگی۔ ڈاکٹر ضمیر صاحب، تجھے کی خواب دیکھے ہیں؟ مجھے ابھی سر کی بات بڑی موٹیویشنل طریقے سے انہوں نے گائیڈ کیا، تو مجھے ایک چیز یاد آ گئی۔ وہ چیز اس طرح تھی کہ میں چائنا تھا، ہمارے ایک ڈاکٹر تھے، ڈاکٹر باربرگ، موٹیویشن ٹرینر۔ تو اس ہال میں تقریباً آل اوور دا ورلڈ اپروکسیمیٹ کوئی 140 کنٹری کے لوگ تھے۔ اس میں ایک سینٹنس تھا جو آج تک میں نہیں بولا۔ اس سے وہ کہتا تھا، اف یو وانٹ ٹو سکسیس ان یور لائف یو شوڈ بی سیٹڈ ود اے سکسیسفل پرسن، یو آر 100% سکسیسفل۔ ٹھیک ہے، اس کی اتنا اچھی لفظ تھی کہ ہم جب کیا ہوتا ہے، ہم ڈپریشن والے لوگوں کے ساتھ بیٹھتے ہیں، وہ ہمیں ڈی موٹیویٹ کرتا ہے، ان کی باتیں سن کے ہم لوگ خود ڈپریشن میں چلے جاتے ہیں۔ تو حقیقت یہ کہ ہمیں کامیاب لوگوں کے ساتھ بیٹھنا چاہیے، کامیابی کی گر ان سے سیکھنی چاہیے تاکہ اس کو اپلائی کیے جائیں، تاکہ ہم کامیاب انسان بن سکیں۔ ٹھیک ہے، یہ ڈپریس ہیں جو پہلے روتے دھوتے رہتے ہیں لوگ، اگر آپ ان کے ساتھ بیٹھیں گے اور وہ کیٹیگری ایک ہی ہو گئی نا، تو اسی بھی وہی ہے، ہائے اللہ یہ ہو گیا، ہائے اللہ وہ ہو گیا، وہ بھی کہے گا کیا کیا جائے یار، مہنگائی ہے یہ، ٹھیک ہے ہر جگہ اپنی جگہ ہے، پر لیکن اگر اس کو ریپیٹ کرتے رہیں گے، ذہن پر سوار کرتے رہیں گے، تو زندگی نہیں گزر سکتی۔ کہیں جا کے جو ہے نا آپ یعنی آپ کو میں کہتی ہوں کہ ڈس اپوائنٹڈ ہو جاتے ہیں، نا امید ہو جاتے ہیں، کیا زندگی ہے یار۔ بیسکلی اصل جو چیز ہے وہ ہے اپنے آپ کو بی پازیٹیو۔ سب سے پہلے تو ہمیں اپنے آپ کو بی پازیٹیو رکھنا چاہیے۔ کوئی بھی کام کرنے سے پہلے اپنے آپ کو سیٹ کریں کہ ہم پازیٹیو ہیں، جو ہمارا ٹارگیٹ ہے اس ٹارگیٹ کی طرف ہم نے پہنچنا ہے اور انت تک محنت کرنی، دین وی ول بی 100% سکسیسفل۔ بٹ کیا ہے کہ جیسے ابھی آپ نے بات کی ہمارے اپنے ٹاپک کے حوالے سے، جو آج جو ٹاپک ہمارا تھا، ہاتھوں میں کا سن ہونا، انفلیمیشن ہونا، اس کا کیور کیا ہے اور کازز تو آپ کو بتا دی۔ کازز بہت سارے ہیں، کیا سردی کے علاوہ کیا کازز ہے؟ غذا ہے، فوڈ ہے، آپ ٹھیک نہیں لے رہے، امیونٹی جو ہے کم ہے، یہ بھی کازز ہیں۔ ڈائبٹیز ہونے کی وجہ سے ہو سکتا ہے، کارڈک پرابلم کی وجہ سے ہو سکتا ہے، آپ کو کوئی نہ کوئی الرجی ہونے کی وجہ سے بھی ہو سکتا ہے، آپ کی جو ہے آپ کے امیون سسٹم ویک ہونے کی وجہ سے ہوتا ہے، آپ کا پوسچر مسلسل موبائل کو نیچے ڈراپ رکھنا، آپ کے پوسچر ایلیونٹ، آپ کی پور سرکولیشن، یہ زیادہ تر آج کل سیل فون ہاتھ میں ہوتے ہیں اور کتنے کتنے گھنٹے ہم بیٹھے رہتے ہیں اور پھر ہمیں لگ رہا ہوتا ہے یار کچھ چبھن سی ہو رہی ہے، ہاتھ ٹکلنگ ہوتی ہے، ہاں جو آج کل بہت زیادہ ایشو جیسے ابھی بتا رہے ٹکلنگ ہو جانا، نمنس ہونا، یا انگلیوں میں درد ہونا شروع ہو جاتا ہے، اکثر لوگ یہ بھی شکایت کر رہے تھے۔ تو ساری وجوہات یہی ہیں کہ ہم زیادہ سے ایک تو یہ غذا اپنی جگہ پر ہے یار، ٹھیک ہے اچھی غذا نہیں لے رہے ہم، غذائیت سے بھرپور کھانا نہیں کھا رہے، اس وجہ سے بھی ہے، سردی بھی ہے، سردی سے بھی بچنا ہے آپ لوگوں نے۔ جب ابھی تو اتنی سردی یہاں نہیں آئی، وہ والی سردی نہیں ہے جس میں جو ہے ہاتھ پاؤں یخ ہو جاتے ہیں، آج کل 25 آنے والی، وہ سردی بھی آنے والی، اس سردی میں بھی یہی حال ہوتا ہے، خون جم جاتا ہے کہیں جا کر۔ اب دیکھیں نا آپ، یہ جو ہمارا جو کوشچن ہے، جو ٹاپک ہے، اب ہم سردیوں میں ہم کیا کرتے ہیں، ہم فار ایگزامپل کہ ہم کسی ناردرن ایریا والی جگہوں پہ جب ہم ٹھنڈ لگتے ہیں، ہم کیا کرتے ہیں، ہاتھ کو مسلسل رب کرتے ہیں، ربنگ کرتے ہیں، اس کو لائک کلوز کرتے ہیں، اوپن کرتے ہیں، ہینڈس کو وارم کرتے ہیں، اس سے کیا ہوتا ہے، ہم جو ٹگلنگ ہوتی ہے، جو نمنس ہوتی ہے، انفلیمیشن ہوتی ہے، وہ ختم ہو جاتی ہے۔ اب وجہ یہ کہ اگر ہم اس کو ویسے ڈیلی بیسس پہ ہم اپنی عادت بنا لیں تو ویسے ہم نہیں، اباؤٹ پوسچر ہے، آپ اپنے آپ کو سیدھا آپ رکھیں، ایکسرسائز جیسے ہم بتاتے ہیں۔ اب ہاتھ کا جو سن ہونا، انفلیمیشن ہونا، اور اس میں یہ ہے کہ رات میں آپ جو روزانہ سرسوں کا جو تیل ہے اس سے آپ مساج کر لیں، آپ اپنے پاؤں پہ لازمی آئلنگ کریں اور اس کے ساتھ آپ جو ہے نا ہاتھوں پہ بھی کریں۔ دوسرے نمبر پہ جیسے ہم پھٹکری جو ہوتی ہے، ٹھیک ہے، اور اس میں جو ریڈ نمک ہوتا ہے، جو لال نمک ہو جاتا ہے، اس پانی میں اس کو وارم کر کے ہم ہاتھوں کا مساج، پاؤں کا مساج اس میں ڈپ کر کے ہمیں اس کا بھی ہمیں فائدہ ہو سکتا ہے۔ پھٹکری نقصان تو نہیں دیتی؟ میں ہاتھوں پہ ہم نے جسٹ ہاتھوں پہ ہم نے جسٹ اس کو ڈپ کرنا ہے، ہم لوگوں نے ڈپ کرنے کے بعد اس پہ ایک انفلیمیٹری جو ہوتی ہے نا ساری، وہ بہتر ہو جاتی ہے، انفلیمیشن وغیرہ ہو جاتی ہے، وہ بہتر ہو جاتی ہے۔ اس کے بعد ہم لوگ جیسے ہم پانی ہے، گرم پانی، اس میں ہنی ہم ڈال دیتے ہیں، ہنی کا جو ہے نا وہ بھی کافی حد تک، اس میں بے شک لیمن کا استعمال کرتے ہیں، وہ بھی ڈیٹاکس کرنا ہو جاتا ہے، آپ کی ڈیٹاکسن سے
डिटॉक्सिफिकेशन की वजह से आपकी सर्कुलेशन बेहतर हो जाती है। ये भी बहुत ज़्यादा इफेक्टिव है। अब इसके साथ हमें क्या चीज़ से हमारा है मसाज, जैसे फॉर एग्जाम्पल लेडीज़ हैं उनको पता है बैनी पेडिक्योर कैसे, हाथ का पाँव का मसाज कैसे करना है, वो तमाम जो बेसिकली जैसे अभी मैंने बताया है कि जब हम इसको रब करते हैं और इसको बंद करते हैं खोलते हैं, बेसिकली हमारी रिफ्लेक्सोलॉजी होती है। अच्छा, ये आपसे एक्सरसाइज हम जानते हैं डॉक्टर साहब, अभी तो हम जा रहे हैं छोटे से वक्फे पर, नाज़रीन हमारे साथ रहिएगा, कहीं नहीं जाइएगा। खुश आमदीद कहेंगे आपको एक मतलब फिर, और डॉक्टर ज़मीर से बात हो रही थी वक्फे से पहले और हम एक्सरसाइज बता रहे थे कि अगर आपके हाथ सुन हो जाते हैं सर्दी की वजह से या जो है और बहुत सारी वजूहात हो सकती हैं, तो फिर आपने क्या क्या एक्सरसाइज रूटीन वाइज करनी है। जी एक तो जैसे आपको बता दें, सारे सिम्पटम्स बता दिए हैं और इसके सारे जो इश्यूज हैं वो सारे डिस्क्राइब कर दिए। अब इसका ट्रीटमेंट क्या है? एक तो रात में जो है ना आप इसका ऑयलिंग लाजमी करें, हर सूरत में आप ऑयलिंग करें ताकि आपके मसल्स जो हैं वो आपके रिलैक्स हो। सर्दी में स्टिफनेस सी हो जाती है, जिस्म अकड़ जकड़ जाता है, उसको लाजमी आप सेल्फ मसाज करें बजाय किसी की हेल्प लेने के। यू कैन डू योर सेल्फ। किस तरह से करना है? जैसे आपने हैंड्स आपने ऑयलिंग कर लिए, लाइक इसको तमाम हिस्से पे आप इसको खूब आपने फ्रंट बैक पे इसको खूब आपने रब किया। रब करने के बाद आपने जो आपका जो थंब है, जो डिजिट्स हैं, हमारे पोर्स हैं, इसको आराम से इसको पूरे हाथ से आराम से इसको पूरे इसको सर्कलिंग करें। बेसिकली सर्कलिंग करने का, स्कैनिंग करने का मकसद ये है कि आपके तमाम जो पॉइंट्स है सारे आपके एक्टिवेट हो जाइए। इसी तरह से आपने पूरे हाथ को आपने लाइक आपने सर्कलिंग करनी है, दायरे बनाने आपने। इसी तरह से आपने बैक साइड से आपने ये सारे सर्कलिंग आपने ये करनी है आपने। इससे करने से कि एक तो आपके प्रेशर पॉइंट्स आपके एक्टिव हो जाएंगे और सेकंड मसल्स आपके रिलैक्स हो जाएंगे और इसके बाद आप अपने आप को कंफर्ट कर लेंगे। ये करने के बाद इसके बाद जैसे आप खूब रबिंग करें। रब जब आप करेंगे आपको खुद महसूस ऐसे हीट सी आप प्रोड्यूस हो जाएगी फ्रंट पे और बैक पे। इसके बाद हमने क्या करना है, हाथों को लाइक इस तरह से हम इसको टच करते हैं अपने डिजिट्स इस तरह से ये और लाइक बैक। अच्छा, ये मजे की एक्सरसाइज है। ये यहाँ से एक ले लो और उसके बाद यूं और यूं और ये कोयल नहीं करती वो वाली करना है। इसके बाद जस्ट आपने क्लोज की ये चीज। ठीक है, ये चीज हमारी स्ट्रेचिंग हो गई हमारी, ठीक है, फिंगर्स की। फिर आपने लाइक ग्रिपिंग जैसे करते हैं, कुछ चीज कैरी करते हैं, इस तरह से आपने ये चीज होगी। इसके बाद लाइक फिस्ट बनाने से पहले आपने फिंगर्स को ये आपने किया, उसके बाद लाइक ये मूवमेंट हो जाती है हमारी, ठीक है। फिर लाइक अ पंच, लाइक अ मुक्का, इसको खूब आपने ये कर लिए आपने, ठीक है। हाँ जी। इसके बाद करके हाथों को हमने रखना सीधा। सीधे जब हम रखेंगे पूरी आर्म्स की, जैसे अब टिगलिंग होती है, नमनेस होती है, इसको फुल जितना होता है आपने आउट, ये इनसाइड आपने स्ट्रेच किया आपने। अच्छा, ये तो हो गया, लेकिन ये इनसाइड जो है मुश्किल, स्लो एकदम नहीं होगा। आपकी बॉडी यूज टू नहीं है, टेक टाइम, ठीक है। इनसाइड लाइक ये चीज ये आपने कर लिया आपने। इसके बाद हमने इसको रिस्ट को हमने खूब इसको क्लॉकवाइज हमने किया हमने। अच्छा, ये भी सीखा है मैंने, कितने ऐसे तो आप सिखा रहे हैं ये क्लॉकवाइज वैसा सी है, एंटी क्लॉकवाइज हमने किया इसको, ये हमने किया। इसके बाद जो आसान है, सालन पकाते हैं तो हम ऐसे हिला रहे होते हैं इस तरह से। फिर इसको जस्ट स्ट्रेच किया, ये पूरे आर्म्स के जो मसल्स है इसको होल्ड किया अप्रोक्सीमेट 5 to 10 मिनट्स। फिर इस तरह से इसको नीचे लेकर रिस्ट से हमने इसको दबाया इनसाइड हमने, ठीक है। इसके बाद हमने हाथ को हमने सीधा कर लिया और इसको ये स्ट्रेच किया। बाजू में दर्द हो गया ये चीज। उसके बाद आपने जस्ट इसको खूब आपने कूल डाउन किया इसको इनसाइड और ये हाथों को लाइक। इससे हमें क्या होगा, जो एकदम जो टिगलिंग थी, नमनेस थी, वो हो गया। अब इसी तरह से पाँव को, जैसे हमने पाँव की जो एक्सरसाइजेस है वो सेम लाइक डेट उसी तरह से जैसे हमने फ्रंट से किया और बैक से हमने किया और ये और ऑयलिंग करने के बाद फिर हमने इसी तरह से अपनी लेग्स की एक्सरसाइजेस करनी है। ठीक है, इस पे बात करते हैं लेग्स की एक्सरसाइज किस तरह करनी है, लेकिन वक्त हो गया छोटे सा नाज़रीन, वक्त का कहीं मत जाइएगा, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन, खुश आमदीद कहेंगे आपको एक मज़ा फिर, और एक्सरसाइज वहीं रह गई डॉक्टर साहब, मुकम्मल करें और आज हम आगे बढ़े। ठीक है, ऐसे कि जो एक्सरसाइज हाथ की हम लोगों ने क्लियर कर ली, अब है हमारे पाँव में। अच्छा, फिर रहने दे, अभी थोड़ी सी ये एक्सरसाइज रहने देते हैं, फिर फरहान की तरफ चलते हैं फिर थोड़ी रेस्ट कर ले आप। मैं भी थक गई थी एक्सरसाइज कर करके, आदत नहीं है ना, जब आदत नहीं हो तो अचानक एक्सरसाइज करनी पड़े तो कहते हैं हम थक गए, तो मेरा भी कुछ यही हाल हुआ, देख लें।
تو اس کا مطلب ہے روٹین وائز ایکسرسائز کرنی چاہیے اور اپنے آپ کو چست رکھنا ہے، کہتے ہیں نا آپ کو انرجیٹک رکھنا ہے، تو پھر آپ کو یہ بہت ضروری ہے. یہ تھکنے والے وہ لوگ تھکتے ہیں کہ میں کہتے ہیں بڈھے ہو گئے ہم لوگ، تو کیا واقعی ہم لوگ بڈھے ہو گئے ہیں؟ ہم بوڑھے نہیں ہوئے، ہم ڈائٹ اچھی لیتے ہیں. جب ڈائٹ اچھی لیتے تبھی ہم محسوس کرتے ہیں ہم لوگ بوڑھے ہیں. یہ بات ہے، تھکاوٹ سی فیل ہونا، تھوڑا سا کام کیا، میرا بھی یہی حال ہے، تھوڑا سا کام کیا ہے میرے شولڈر میں درد ہے میرے فلاں ہے مجھے کوئی گولی دے دو فلاں دے دو. تو ایکسرسائز کرتے رہنا چاہیے، اچھی ڈائٹ لینی چاہیے. اس سے ہم بات بھی کریں گے. سید فرحان آپ کی طرف چلتے ہیں اور آپ بتا رہے تھے ہمیں کچھ ٹپ یا ٹرک کہہ سکتے ہیں، ٹرکس بتا رہے تھے آپ ہمیں کہ کیسے اپنے آپ کو جج کرنا ہے، اپنے آپ کو پہچاننا ہے. اور پہلے تو ہو گئی خود اعتمادی ہو گئی، سب سے پہلے ہے اپنے آپ کو جاننا ضروری ہے. اس کے بعد کیا کرنا ہے ہم لوگوں نے؟ جی بہت بہت شکریہ. پہلے تو جیسے میں نے بات کی تھی کہ خود کو ڈسکور کرنا ہے، خود کو جاننا ہے. اس کے بعد میں دوسرا جو ہمارا پوائنٹ ہے وہ آپ نے ری بورن ہونا ہے، دوبارہ پیدا ہونا ہے. وہ کیسے؟ یہ کیا کرنا ہے؟ بتائیں نا کیسے واپس آ سکتے ہیں؟ واپس بچپن میں جانا چاہتے ہیں پر جا نہیں سکتے. تو میں یہ کہتا ہوں کہ اگر ایک دن آپ کو ہار نصیب ہوئی ہے تو وہ جو رات کو جو انسان سو گیا نا وہ ہار والا انسان تھا. اللہ نے آپ کو ایک اور زندگی دی، صبح ہوئی. وہ صبح والا جو شخص ہے نا اس پچھلی ہار سے سبق سیکھے گا، یا اگر وہ شخص اب دوسری اس پہ آ جاتے، ایک سکسیس اس کو مل گئی ہے، نصیب ہوگی سکسیس. تو کیونکہ میں نصیب کی بات کر رہا ہوں، یہ نصیبوں سے ملتی ہے، ہار بھی نصیب سے ملتی ہے کیونکہ اس کو بڑی اڑان ملتی ہے پھر. تو اگر اس کو ایک اگر ایک دن ہار مل گئی، اگر اس کو ایک جیت مل گئی، اب وہ جیت پر رہ نہ جائے تو بھائی میری تو اب زندگی پوری ہو گئی، اور یہاں سے ڈپریشن سٹارٹ ہو جاتی ہے. تو اگر تو اسے جیت مل گئی تو وہ اللہ کا شکر ادا کرے، شکر کرے اور رات کو سو جائے. رات کو سونے کے بعد اگلے دن اب وہ جیت والا انسان نہیں ہے، اب سٹارٹ سے کام کرنا ہے. ٹھیک ہے. اب ساری پلاننگ وہ جو مشن جو ہے نا، اب دیکھیں جیسے اگر ایک بک لکھی جا رہی ہے تو ہر ایک پیج کی اپنی خوبصورتی ہوتی ہے اور ہر ایک پیج کی اپنا نیو ورڈز ہوتے ہیں، دوبارہ ریپیٹیشنز نہیں ہوتی. تو اسی طرح ہمارا دن ریپیٹ نہیں ہونا چاہیے. یہ ہماری زندگی تو ایسے ریپیٹ ہو رہی ہے یار. بہت لگتا ہے نا بعض اوقات جب ہم کہتے ہیں ہم اکتا گئے ہیں، ہوتا ہے تقریباً لوگ کہتے ہیں، میں بھی کبھی کہتی ہوں یار بور ہو گئی ہوں میں، روز صبح ایک ہی اسٹار. مجھے کہتے ہیں عائشہ روز تو نئے مہمان آ جاتے ہیں، کوئی نئی تو بات کر رہی ہوتی. میں نے کہا ہاں. تو یہ چیز دیکھیں، روز ایک نئی بات کرنی ضروری ہے، نئے لوگوں سے ملنا ضروری ہے. اگر ایک ہی چیز ریپیٹ ہوگی، ایک ہی انداز میں زندگی گزاریں گے تو پھر ہمیں لگے گا کہ زندگی کہیں تھم گئی ہے. پھر ہمیں انرجی نہیں رہے گی نا کچھ کرنے کی، بڑھنے کی. یار زندگی تو رک گئی ہے. تو ہم یہ ضروری ہے کہ بدلیں، روٹین کو بدلیں اپنی زندگی میں. اور اس کے لیے اب باہر سے کوئی شخص نہیں آئے گا، بالکل ہمیں خود سے یہ کام کرنا پڑے گا. وہ پہلے والا جو سٹیپ ہے خود ہی والی، وہ سارے کنسیپٹ اس میں آئیں گے. اچھا اب اس کے بعد ہمارا جو ہے تیسرا سٹیپ جو ہے وہ بڑا خاص ہے. کمپیئر نہیں کرنا، لائف میں کمپیریزنس میں نہیں چلنا. اگلا جو ہمارا سٹیپ ہے اس میں ہم لوگ دیکھیں گے کہ ہم لوگ دیکھتے ہیں کہ کبھی اپس اینڈ ڈاؤنز ہیں، ہار ہے، جیت ہے، یہ سارے چیزیں ہیں، یہ سارے سبق ہیں. ہمیں اپنی لائف کے وہ جو سارے پہلو تھے، وہ جو ساری کامیابیاں تھیں یا ساری ناکامیاں تھیں، ہم نے اس کو سیمورائز کرنا ہے. سیمورائز کر کے الگ سے بیٹھ کر اس کو کنسیڈر کرنا ہے کہ کیا ہم نے اس جو ہار ہے اس سے کچھ سیکھا. اگر میں آپ کو بات کرتا ہوں، اگر ایک شخص ہے اس کا مشن ہے کہ اس کی ٹیم بنانی ہے، اگر ایک شخص ہے اس نے ایک بزنس کرنا ہے، ایک بزنس بنانا ہے، اس کے بزنس کا ایک بڑا مشن ہے. اچھا اگر ایک شخص ہے اس نے کہنا ہے کہ میں نے انسانیت کے لیے بڑی خدمت کرنی ہے، تو سب سے بڑی خاص بات کہ ایکسپیکٹیشنز اس کی زیرو ہونی چاہیے. میں ایکسپیکٹیشن کی بات کر رہا تھا جب جو ہے نا وہ بات ہوگی، یہ پوائنٹ مس ہو گیا میرا. ایکسپیکٹیشن جس کو میں نے کہا تھا کہ یہ ہماری سکسیس کے درمیان ایک بڑا پتھر ہے. وقفے نے مس کیا تو ہم تو اس کو مس کرنے والے نہیں تھے. جی بالکل وہ میرے سے نا وہ بات مس ہو گئی تھی کہ جب وقفہ آ گیا ہمارا تو اور سر کی ایکسرسائز میں میرا بھی میں سولی مجھے بھی بڑا مزہ آ رہا تھا. تو وہ جو ہماری ایکسپیکٹیشنز ہے نا وہ ہمیں بے شمار حد تک ہمیں جو ہے نا زیرو کر دیتی ہے. ہم اگر یہ سمجھیں، اچھا ایک بات جو میں نے اس وقت کر رہا تھا کہ آپ اپنی لائف کو نا لوگوں کے لیے فائدہ مند بنا لیں. ہماری زندگی کتنی ہے، ہم دیکھیں ایک لمیٹڈ ٹائم کے لیے ہم آئے ہیں. اگر لمیٹڈ ٹائم ہم لوگ، ہمیں پتہ ہوتا ہے یار یہ بندہ نا کسی وجہ سے آئے. اب میں آپ کو یہ نیگیٹو چیز نہیں ہے، یہ میں آپ کو بتاتا ہوں. آپ ایک میں چھوٹی سی مثال دیتا ہوں. آپ کو پیاس لگی ہوئی ہے اور آپ نے پانی پینا ہے اور ایک کنواں ہے جو قریب ہے.
آپ 2 कुएं आपको बताया गया ये खत्म हो चुका है, इसमें पानी नहीं है, और एक है जिसमें पानी है, हम किधर जाएंगे? जहाँ पानी वाली है। तो आपके पास अगर कुछ है तो लोग खाएंगे, अगर आपके पास कुछ नहीं है ना, वो मजबूरन वो उधर नहीं जाएगा। बेशक उसको उसके अब्बा अजदाद का था, बेशक पुराना था, बेशक वो यादें उसके साथ थी, लेकिन प्यास बुझाने के लिए उसको आना पड़ेगा। अगर आपके पास लोग आते हैं किसी भी रीजन की वजह से आ जाते हैं, उसको नेगेटिव ना लेके यार मेरी जिंदगी में तो सारे लोग ही जो है ना मेरा फायदा उठाने वाले हैं। देखिए हमें इसी अच्छा, ये बहुत सारे लोग कहते हैं कि लोग जो है पैसा है मेरे पास और इसीलिए लोग मेरे पीछे हैं और चाहते हैं कि मैं उनको फायदा, यार फायदा देना अच्छी बात है। अगर अल्लाह ताला ने आपको दिया है तो सिर्फ आपके लिए नहीं है, जब आप दूसरों में बांट के खाओगे तो बरकतें ही बरकतें आएंगी। ये बात जहन में क्यों नहीं आती आप लोगों के? और हम यही सोचते हैं, मैं जब कमा रहा था, मैं दे रहा था, लोगों को फायदा दे रहा था, तो लोग ठीक है, जब आप फायदा देते हैं तो लोग होते हैं करीब, तो आप फिर तवक्कुआत क्यों रखते हैं? बात वही एक्सपेक्टेशन की नहीं रखनी, दिया तो बस दिया, सिर्फ ये सोचा कि अजर तो अल्लाह ने देना है, अल्लाह में यानी बरकतें अल्लाह ने डालनी तो वो डाल देता है। अगर आपकी ये सोच होती है, लोगों से एक्सपेक्टेशन तो हम रूटीन में इतनी रख लेते हैं। और तो फिर अब ये जो एक्सपेक्टेशंस रखी हम लोगों ने, अब जिस पर रखी, अब देखिए उसको बदले में क्या मिल रहा है, उस बंदे की मौजूदगी। हम देखें ना, हमें अगर हमारे इर्द गिर्द लोग हैं, अगर किसी एक्सपेक्टेशन की वजह से आ गया, पानी पीने की वजह से आ गया, आए तो हैं, हमें तो दीदार होता है, हमारी कोई जिंदगी 1000 साल नहीं है कि हम कहें और हमें तो रहना है और ये तो मेरे साथ लेता रहेगा, ये करेगा वो करेगा। अच्छा, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक बड़ी प्यारी हदीस कि वो उन्होंने फरमाया कि लोगों में बेहतरीन वो है जो लोगों को नफा पहुंचाता। बेशक। तो अगर आप बेहतरीन, अब इदी साहब है हमारे दुनिया में, मैं उनको सलूट करता हूँ। उसकी वजह क्या है? उसकी वजह यह है कि इस वक्त पाकिस्तान में कोई ऐसी जगह नहीं है जहां पर उनके फलाही काम नहीं हो रहे। कितनी बड़ी बात है, फायदा पहुंचा रहे हैं। तो ये जो है एक्सपेक्टेशंस, इसको एक तरह कंसीडर लाजमी करिएगा कि एक तो आप देने वाली साइड पर जाएं, अल्लाह इसमें बरकत डालेगा। अगर आपका इल्म है, अगर आपकी दौलत है, अगर आपकी कोई भी वसाइल है, उसमें आप जब हिस्सादार बनाते हैं ना, अल्लाह कहता है मैं उसमें बरकत डालूंगा। ठीक है, फायदा इधर से भी उठा लेते हैं। डॉक्टर साहब बैठे हैं और फायदा उठाना है, टाइम खत्म होने वाला है, मुकरने वाला है, तो भाई एक्सरसाइज कुछ मजीद सीख ली जाए, कर ली जाए। तो बताएं कि अगर पाँव सुन हो जाते हैं तो पाँव की एक्सरसाइज क्या है, इसका ख्याल किस तरह रखना है, क्या कहेंगे इस हवाले से? हम लोगों ने हाथों का ट्रीटमेंट किया ना, इसी तरीके से हमने पाँव का करना है। पाँव पे इसको अच्छी तरीके से पहले हमने पाँव को ऑयलिंग करनी है, ठीक है, एंकल्स तक, घुटने तक, ठीक है। उसको मसाज करने के बाद फिर जैसे हम लोगों ने अपने इंडिविजुअल लाइक सर्कलिंग की है ना, इसी तरह से एक एक उंगली को फ्रंट पोर से मेके फ्रंट हिस्से से हमने शुरू होना है, एंकल से, और टुवर्ड्स फिंगर तक हमने जाना है, उसको मेके नील तक जाना है। इसी तरह से तमाम एरियाज को हम लोगों ने उसका खूब मसाज करना है। मसाज करने के बाद लाइज उसको स्ट्रेच करना है, उसको तमाम फिंगर्स को स्ट्रेच करना है ताकि जो उसमें अकड़ाव है वो ख़त्म हो जाए। ख़त्म होने के बाद हमने पाँव की उंगलियों में अपनी उंगलियां डालनी है, उसको लाइक ऊपर नीचे हमने किया, इसी तरह से क्लॉकवाइज, फिर ये एंटी क्लॉकवाइज हमने किया, ठीक है। इसी तरह से हम लोगों ने जो हमारे एंकल है, पाँव से हमने पाँव को लाइक ग्रिप हमने की है, इसी तरीके से हमने पाँव को अपने क्लॉकवाइज घुमाया हमने, और इसी तरह से हमने एंटी क्लॉकवाइज किया। अच्छा, हाथों को करना आसान है, पाँव को करना थोड़ा मुश्किल है। हाथ से होल्ड किया ना आपने एक हिस्सा जो है ना आपने अपने ग्रिप किया एंकल से, दूसरा हिस्सा हमने अपने पाँव पे रखा, पाँव को हमने लाइका इस तरह से हमने ये क्लॉकवाइज और ये एंटी क्लॉकवाइज किया, और इस तरह से इसको अपनी तरफ स्ट्रेच किया, और ये नीचे की जानिब हमने किया। ये सारा हिस्सा हमने खूब मसाज किया। मसाज करने के बाद हम लोगों ने दोनों पाँव को हमने साथ जोड़ लिए, और उसको आराम से उंगलियों को नीचे जमीन की तरफ हमने उसको प्रेस किया। प्रेस हम लोग करेंगे 10 सेकंड। इसी तरह से हमने इसको अपनी तरफ हमने इसको स्ट्रेच कर लेंगे। इतना जो टांगों का अकड़ा हुआ ये खत्म हो जाएगा। इसके बाद फिर एक पाँव नीचे और एक पाँव ऊपर, इसी तरह से 10-10 सेकंड हमने ये कर लिया। फिर दोनों पाँव को हमने सीधा रखा, फिर लाइक क्लॉकवाइज इसको हमने घुमाया, फिर ये एंटी क्लॉक हमने घुमा लिया। अब इसके बाद क्या हुआ, हमारी थकान होगी। अब इसके बाद कूल डाउन करना, बहुत जोर रिलैक्स करना है, लाइक इसको एड़ियां जो है ना आपको स्लाइडिंग करनी हमने, आगे पीछे हमने करना है। और इसके बाद लाइक जैसे क्लैप होता है इस तरह से उसको रिलैक्स कर दी, शेकिंग कर दी। रोलिंग एंड शेकिंग से क्या होगा, आपका जो टांगों का अकड़ा हुआ है वो खत्म हो जाएगा।
इसके बाद जैसे आपकी डाइट है, डाइट आप अच्छी लें, बैलेंस डाइट, जैसे फ्रूट्स हैं, 5 फ्रूट्स को मिक्स करके खाएं, लाइक फ्रूट चाट की तरह। जैसे ड्राई फ्रूट हैं, जैसे हम काजू है, पिस्ता है, बादाम है, इनको पाउडर की शेप में केले के और खजूर के गर्म मिल्क शेक पिए बगैर चीनी डालें। ये बताइए कैसे बना रहे हैं, ये जो बता रहे हैं ये ग़िज़ा, ये टोटका एकदम बताएं कैसे बनाना है। देखिए आपने थोड़ा थोड़ा ले लेना है, जैसे हाँ। काजू है, पिस्ता है, बादाम है, चिलगोज़े हैं, अखरोट हैं, इनको ग्राइंड पाउडर कर लिया। ठीक है। 1 चम्मच जो है ना रोजाना, जैसे आप अगर आपको डायबिटीज नहीं है, फक्की बना के, हाँ तो फक्की हो गई। अच्छा, वो आपने गरम केले का और खजूर का गरम मिल्क शेक बना के आपने 1 चम्मच रोजाना ले लिया। उसमें कंप्लीट कैल्शियम, पोटेशियम, आयरन सब कुछ है। आपको ऑस्ट्रोपोसिस और जोड़ों का दर्द है, ये मखाना बोलो सब बेशक आप सुबह ऐड कर लें। मखाना आजकल बहुत इन है इस सोशल मीडिया पे, वो बहुत ज्यादा जबरदस्त चीज है। इसके बाद हम लोग ले लेते हैं, जैसे अंजीर हो जाती है, खजूर हो जाती है, आलू बुखारा हो जाता है जो सूखा, हाँ। खुबानी हो जाती है, इनको हम एक एक बेशक हम रोजाना वो ले लिया करें। ठीक है। बट इसके साथ गर्म चीजें खा रही हैं, जैसे मैंने पहले बताया जूसेस का इस्तेमाल बहुत जरूरी है, और मौसमी है, फ्लूटर है, और दूध का भी इस्तेमाल करें। हाँ जी, है ना, दूध का इस्तेमाल करेंगे। शेक की सूरत। बिल्कुल बिल्कुल। थैंक यू, बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर ज़मीर अल्ताफ साहब, आप तशरीफ लाए, बहुत अच्छा लगा आपसे गुफ्तगू करके। सैयद फरहान साहब आप पर बहुत बहुत शुक्रिया, और वाकई लगता है कि पॉजिटिव जो है ना वो वेव जा रही हैं, ये बहुत ज़रूरी है। थैंक यू आप दोनों। साथ ही नाज़रीन हम लोग जा रहे हैं छोटे से वक्फे पर, कहीं मत जाइएगा, हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक नाज़रीन, खुश आमदीद कहेंगे आप एक मतलब फिर, और हमारे साथ जी बिल्कुल मुल्तान की मारूफ और मशहूर शख्सियत इस टाइम है, और सराकी के हवाले से बहुत ज़्यादा वर्क कर रहे हैं, और ऐसी शख्सियत जिनका मेरा ख्याल है तारुफ की उनको ज़रूरत ही नहीं, कहते हैं ना मोहताज ही नहीं होते कुछ लोग, माशाल्लाह बहुत वर्क कर रहे हैं सराकी के हवाले से, जो कि सदर हैं सराकिस्तान कौमी कौंसिल के। इसके अलावा सराकी दानिश्वर हैं ज़हूर अहमद रिचर साहब हैं हमारे साथ। क्या हाल है आपके, कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक, तुम ठीक हो? तबीयत मैं बिल्कुल ठाक, आप ठीक ठाक? अपना हवाल दसे सो, और किवें गुजरती पई है आजकल, क्या क्या मसरूफियात हैं तुहारे? बहुत सोहनी गुजरती पई है। खास तौर पे मैं मुबारकबाद देसा रोही को, खैर मुबारक। और ख्वाजा सिंह फरमाए जो यह रोही यार मिलावड़ी है, शाला होवे हरदम सावड़ी है, वन पीसूं लसड़ी गावड़ी है, घिन अपने सोने सैंबो कनु, यह रीत सिखी ही कैं वो कनु, ढोला लोग छप बांधी मैं वो कनु। अच्छा, एक रोही ओ है जिनको असां चोलिस्तान कहंदे से, बिल्कुल, जिथा माशाअल्लाह अजकल बहार आहिनि, ठंड दा मौसम है, उतां बहुत सोहनी चहल पहल है। एक रोही ये है जरी रोजाना सवेरे को सजदी है। थोड़ी देर पहले असां तेरा सोहना प्रोग्राम देखते बैठे से कि भाई वर्जिश किवें करनी है, तुसा मकसद है कि जरा ना हाथ को किवें हलावना है, पैर को किवें हलावना है, और गाल किवें करनी है। डॉक्टर साहब बहुत सोहने गाली करेंदे बैठे हैं, और ख़ास तौर पे थोड़े सवाल तो दिल खुशी थी पी है। असां के अल्लाह करे ए रोही बही तरक्की करे, अल्लाह आमीन। अच्छा, आज ज़हूर साहब आज बहुत सारे गाने से तनल करने थे, असां अपने तरह की कल्चर की गाल करे सो, अपने रिवायात की इतने गाल करे सो। असां हमेशा आते हैं कि सारी ज़बान जी है बहुत मिठी ज़बान है, और असां बहुत मेहमान नवाज हैं। असां दस रहे कि ऐसा क्यों है, इसकी वजह क्या है? सारे पिछले जो बुजुर्ग हैं उन्होंने साको सब कुछ अदब तहजीब सिखाई है, असां अदब की भी गाल करे सो। आज दसे सो साको सारा कल्चर क्या है, सारी रिवायत क्या है, असा किवें अपनी रिवायत नाल जुड़े हुए हैं, किवें असा प्यार और मोहब्बत नाल रहने हैं। जी बीबी गाल है कि ही तहजीब दे पिछू एक 1000 साल दी तारीख खड़ी है, 1000 साल दी, और तुसां तारीख दा किताबां पढ़ो तो उहदे विच ये लिखा गया कि एक खिता ही वो खिता है जिथा इंसान दो पैरें दे उत्ते टुरन सीखा, यानी तहजीब पैदा थी। जिथा तहजीब इतनी कदीम हो से, खिता इतना कदीम हो से, लोग इतने कदीम हो से, इवें ही असां देखदे से कि ही खिते दे विच जिहड़ी इब्तदाई इंसान दी इब्तदाई बूदोबाश है, रहन सहन है, वो इतना पैदा था। वाल जिथा इतनी कदामत खड़ी होवे, इतनी
عظمت کھڑی ہوئے اتنا تہذیب کیویں نہ ہو سی یہ ساری صدیاں دی بلکہ ہزار سالیں دی روایات دا حصہ ہے اور ساری میراث کیا ہے خواجہ سے فرمائے عجز نیاز ساری مڑی کہ ساری جی میراث ہے وہ عاجزی ہے وہ انکساری ہے تہذیب عاجزی سکھیندی ہے انکساری سکھیندی ہے پیار سکھیندی ہے محبت سکھیندی ہے اور یہی خطے دی روایات ہیں اور سارے بزرگ یہ بھی کہندے ہیں کہ تنہاں کوئی ودھیکی کر کے تسا نہ کرو جی میں خواجہ محمد یار فریدی سے ہیں کہ ماراں کھاویں مار نہ آویں اے اماں بڈھڑی دادی بزرگ یہ سارے یہ مت دیندے ہیں نصیحت دیندے ہیں اور صبر دی تلقین کرندے ہیں تا اندے پیچھے ساری گل یہ ہے کہ تہذیب کھڑی ہے اج اساں دیکھدے سے اتھے دی قدیم عمارتاں اساں قلعہ ڈراور چلے ونجوں اج تاں افسوس نال آکھنا پوندا کچھ بندے آکھدے کہ انہاں کو گڑ بناون نہیں آندا تے اساں اتھاں روہی دے اوتے قلعہ ڈراور کھڑے ہسے میں کہ گڑ بناون نہیں آندا اے کون بڑا گئے جی تساں ایویں تساں دیکھو اپنے ہی ملتان کو گن گنو ملتان شہر کو گن گنو جی ہزاراں سالاں جا عمارتاں کھڑے ہیں تاریخ کھڑی ہے اور ملتان ہی دنیا دے انہاں شہراں دے وچوں ڈکلیئرڈ شدہ شہر ہے جہے کہ ہزار سالیں تو مسلسل آباد ہیں جملے شہر ہن تو والے لوگ بھی ہیں والے رہن سہن بھی ہے اٹھن بہن بھی ہے کھاون پیون بھی ہے اور وہ طور طریقے کون سکھیندا کھڑا ہے اتوں دی تہذیب بھی ہے نا اساں آگرے گئے سے تاج محل تے اتھاں جڑے ٹائم ایڈمنسٹریٹر کو ملے انہیں کہ یہ ملتان دے ہنرمند بڑا گئے اور ان دے بعد ساری ہندی زبان دے وچ کہاوت شامل تھی ہے آگرہ اگر دلی مگر ملتان سب کا پدر تو ملتان تو انہوں بھی ملتان ہے اور یہ ٹھیک ہے کہ مختلف شہروں کو ترقی دے دیتی گئی ہے لیکن کشف المحجوب جری حضرت داتا گنج بخش رحمت اللہ علیہ دی کتاب ہے انہیں وچ لکھا کھڑے لاہور یکی از مضافات ملتان است لاہور تو مضافات ہے تو ملتان ہوں بھی اتنا وڈا ہے اور یہ تو پچھوں ونجو پہ مسلسل ونجو پہ اساں یہ دیکھوں چاہ خود قلعے دیتے پرہلاد دا مندر کھڑے ان دی ہزاراں سال دی تاریخ ہے اور یہ وہ بندہ ہے جڑے قبل از اسلام توحید پرست ہے اللہ دی وحدانیت کو منان والا ہے ول بزرگان دین دے مزارات ہن حضرت بہدین زکریا ملتانی حضرت شاہ رکن عالم اور حضرت شاہ رکن عالم دا جڑا مقبرہ ہے ان کو عالمی ایوارڈ ملے دنیا دی بہترین عمارتیں دے وچ ان دا شمار تھے آخر ان کو کنے بڑھایا ہے اور حضرت بہدین زکریا ملتانی سے فرمایا ملتان ما بجنت اعلی برابر است آہستہ پا بنے کہ ملک سجدہ می کند ڈاکٹر صاحب دسیندے بیٹھے ہیں نا وہ پیریں کو انتظام مقصد ہے کہ کیویں ورزش کرنی ہے کیویں منہ کرنا ہے اور یہ بھی ایک ورزش ہے کہ حضرت بہدین زکریا ملتانی سے کہندے ہیں کہ ہولے ہولے پیر رکھو اتنا فرشتے سجدہ کرنے پن میرا ملتان مقدس ہے تو اساں اپنے چیزوں کو وسار دیتے اپنے چیزوں کو بھلا دیتے اچھا اپنے کلچر نال جڑی محبت ہے جڑت ہے وہ بہت ضروری ہے جڑی قوم جڑی لوگ اپنی کلچر کو اپنی تہذیب کو بھول رہے تھے اور یقیناً کتنے پیچھا رہ رہے ترقی نہیں کریں دے اتنا ایک گل میں یہ بھی پوچھنا چاہتا کہ سارے جڑے سرائکی لوگ ہیں پہ وہ کتنے جڑا ہے مطلب اثر نظر آتے تھے کہ ان چیز کا کہ شاید اپنے آپ کو کمتر محسوس کرنے لگ گئے تھے کہ ایسا شاید گھٹ ہیں جبکہ یہ چیز دسنے کی ضرورت ہے پہ کہ تصا جڑے ہے سارا جڑا کلچر ہے ساری تہذیب کتنی قدیمی ہے اور جڑا جڑت کتنی قدیمی تو گال بھی کرے سو وہ پہلے میں گیسٹ میں چاہ سکتا انہوں کا تعارف کراؤں جی ہمارے ساتھ ہیں وحید بھٹا صاحب ہیں جو کہ ڈائریکٹر ہیں رائٹر ہیں ان کو ویلکم کہیں گے خوش آمدید کہیں گے کیسے ہیں آپ جی الحمدللہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پہلے تو بہت بہت شکریہ تھینک یو روہی کے وسب سے آج یہ چانس بنا کہ میں آپ کے پاس لائیو ہوں اور اپنے دیکھنے والوں سے بھی کہوں گا کہ جتنا ہو سکے روہی کو دیکھا کریں اور انشاءاللہ تعالی ہماری بھی یہی کوشش ہوتی ہے کہ ہمارے وسیب میں ایک ہی چینل ہے روہی جو سرائکی خطے کی نمائش کرتا ہے تو بہت زیادہ خوشی کی بات ہے کہ روہی اپنے آرٹسٹوں کو پروموٹ کرتا ہے ملتان میں
اور ڈائریکٹرز رائٹرز وغیرہ کو پروموٹ کرتا ہے، تو اس کے لیے بہت بہت شکریہ. تھینک یو. وحید، اپنے کام کے حوالے سے بتائیے، کتنا عرصہ ہو گیا لکھ رہے ہیں، پھر پروڈکشن کی طرف بھی ہیں، ڈائریکٹ بھی کر رہے ہیں، تو کب سے اسٹارٹ کیا ہے؟ اسٹارٹ میم تقریباً میکسیمم 15 سال ہو چکے ہیں. اچھا ماشاء اللہ. ہاں جی. تو کیا ایج تھی اس وقت؟ میری اب تو مجھے ہارڈ ہی لگ رہا ہے کوئی 20 اس میں 22 اتنا ہوگا کیا؟ کتنی کیا ایج میکسیمم میری تھی تقریباً 11 سال. اچھا، تو پھر میں صحیح کہہ رہی ہوں، بہت جلدی ارلی لکھنا شروع کیا. جی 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 ٹھیک ہے. بس وہ اصل میں ہمارے جو ہے وہ اپنی فیملی میں آرٹسٹ تھے. سلطان بھٹا صاحب کسی تعارف کے محتاج نہیں، وہ اللہ ان کو مغفرت عطا فرمائے. تو وہ تھے، تو اس وجہ سے نا ان کو دیکھ دیکھ کر مجھے بھی شوق ہوا، تو میں پھر ایز اے آرٹسٹ پھر پروڈکشن شروع کر دی، پھر لکھنا شروع کر دیا، پھر اس سے ڈائریکشن میں بھی مہارت حاصل کی. شکر اللہ پاک کا. میکسیمم تقریباً 15 سال ہو چکے ہیں. ٹھیک ہے. اچھا، اسٹارٹ میں ایز اے آرٹسٹ آئے؟ چائلڈ اسٹار. ٹھیک ہے. اس وقت جب میں آیا تو اس وقت ملتان میں تھیٹرز نہیں تھے. ٹھیک ہے. سینما وغیرہ تھے، تو وہاں کبھی کوئی 3 دن کا پلے ہوا کرتا تھا. تو اب تو خیر تھیٹر بن چکے ہیں، اب تو اویئرنیس آ چکی ہے ملتان میں، اور پبلک بھی آ رہی ہے. تو شکر اللہ پاک کا یہ ہے کہ جتنا ٹائم گزارا الحمدللہ بہت اچھا گزارا. زبردست. تو اسٹارٹ جو ہے ایز اے چائلڈ اسٹار جو ہے آپ نے شروع کیا، ایز اے آرٹسٹ اسٹارٹ کیا، تو گھر والوں نے وہ نہیں کیا پابندی شبندی جو ہوتی ہے یار پڑھنا نہیں ہے آگے بڑھنا ہے، تو لگتا ہے یا کس کو دیکھ کر آئے؟ آپ یہ بتائیں. نہیں، دیکھ کے تو سلطان بھٹا صاحب کو آئے، لیکن وہ فیملیز پرابلم تو بہت ہوئی. ہاں، والد صاحب نے مارا بھی بہت. کتابیں دکھائی. وہ یہ ہوتا تھا کہ شوق کی حد کراس کر چکے تھے، یعنی کہ یہ نواں شہر ہے پائلٹ سیکنڈری اسکول، تو یہ پڑھائی میں انٹرسٹ ہے، یہ بتاؤ نا. اس کے سامنے نا بالکل قبرستان تھا. تو قبرستان میں انہوں نے کتابیں پھینک کے اور نکل جاتا تھا تھیٹرز کی طرف. تو پھر اس وجہ سے گھر والے پوچھتے تھے بھائی کیا ہے، میں کہتا ہوں جی ویری گڈ، تعلیم میری بہت اچھی جا رہی ہے. تو جب وہ آگے رزلٹ آیا تو پھر رزلٹ میں 0/0 تھے. ہاں، انگلش تو بالکل نہیں آتی تھی، بس مار ہی کھائی ہے. پھر اس کے بعد امپروومنٹ آتی گئی، فیملی میں بھی ان کو بھی سمجھ آ گئی. تو پھر یہ بچہ یہ پڑھنے والا یہ سدھرنے والا نہیں ہے، اس کو جو ہے. تو پھر کیسے لگا، اسٹارٹ کیسے لیا، وہ ڈر خوف وہ کس طرح اعتماد کے ساتھ آئے گا بتائیں، کام کیسے شروع کیا؟ اعتماد یہ ہے کہ ظاہر سی بات ہے کہ جو ہمارے ساتھ ٹیچرز ہوتے ہیں وہ کوشش کرتے ہیں کہ جو بچہ آئے اس فیلڈ میں اس کو کانفیڈنس دیتے ہیں. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے جی. تو بچوں کو ویلکم کرتے ہیں، ضرورت پڑتی ہے. دیکھیے مشکلات تو ہر فیلڈ میں ہوتی ہیں. ہاں، مشکلات یہاں تو جگہ ملتان کے لیول پر بات کی تو فیمیل کی جگہ بہت زیادہ ہے. فیمیلز کی تو جگہ جگہ ہی جگہ ہر جگہ کے لیے تو کوئی پرابلم نہیں ہے. ہاں جی، لیکن وہ یہ ہے میل کے لیے بھی اتنی پرابلمز نہیں ہے، اگر کوئی محنت کرنے والا ہو تو محنت سے ہی عظمت ہے. انشاءاللہ انسان جو ہے وہ کامیاب ہو جاتا ہے. محنت پھر ظاہر سی بات ہے کہ بولنے والے بولتے رہتے ہیں، ہم نے تو راستہ کراس کرنا ہے. ٹھیک ہے. ایز اے آرٹسٹ، رائٹر اور ڈائریکٹر کس چیز میں زیادہ کہتے ہیں نا پرفیکشن، ایک کام بندہ پرفیکٹ کر سکتا ہے نا یار، ہر کام تینوں لے کے اکٹھے نہیں. ویسے تو ملٹی ٹیلنٹڈ ہے آپ ماشاءاللہ، تو کس میں زیادہ پرفیکٹ ہیں آپ کو لگتا ہے کہ یہ میں کام بیسٹ کر سکتا ہوں؟ میں ایز اے آرٹسٹ اچھا کر سکتا ہوں اور کنٹینیو میں اسی طرف گامزن ہوں. اب یہ ملتان ہی ہمارا سنگم تھیٹر میں وہیں پلے کر رہا ہوں، تو ایز اے آرٹسٹ تو وہ یہ ہے کہ ہیرو کو ریل تو مل جاتا ہوگا آپ کو، نہیں ایز اے کامیڈین ہیرو بھی واقعی دوسروں کو ہنساتے ہیں، کوشش کرتے ہیں. نیچر ہے، نیچر نہیں ہے، یہ بتائیں. نہیں، بنانی پڑتی ہے نیچر. ہاں، یہ آرٹیفیشل زندگی آپ کو پتا، لائف ساری آرٹیفیشل ہے، تو اس میں بس یہی ہے. تو اکثر یہی ہوتا ہے، اکثر آرٹسٹ ملتے ہیں اور وہ کامیڈین ہوتے ہیں اور میں پوچھتی ہوں یار واقعی نیچر میں ہے تھوڑا کامیڈی کرنا، تھوڑا مزاق کرنا، تھوڑا یہ ہنس ہوتی ہے نا، ہر ایک میں تو نہیں ہوتی. جی. کہتے نہیں عائشہ بہت سیریس ہے لیکن وہاں جا کر تو یہ اپوزٹ نہیں ہو جاتا کام، بالکل اپنی طبیعت سے ہٹ کے کرتے ہیں. جی، طبیعت سے ہٹ کر ہے یہ نا، ہمیں زور بھی زیادہ لگانا پڑتا ہے نا، پبلک کو اعتماد میں لینا پڑتا ہے، کیونکہ وہ لکنگ جو ہے وہ کامیڈینز نہیں ہے. ہاں ٹھیک ہے، اس لیے پہلے تو امپریشن وہ پڑتا ہے کہ یار یہ کوئی آئے گا بولے گا، لائنیں بولے گا، کوئی سیریس یہ کہے گا کہ یہاں یہ ہو گیا وہ ہو گیا. نہیں، لیکن وہ یہ ہے کہ پھر اپنے مزاج میں خود کو کنورٹ کیا ہے اور اس کو اپنا مزاج بنا لیا ایز اے کامیڈین. اچھا، گڈ. ہاں جی، شکر اللہ پاک کا، آپ کی دعاؤں سے انشاءاللہ تعالیٰ کوشش کرتے ہیں کہ پبلک کا پیار حاصل کریں. یہاں بھی وہ کہتے ہیں نا چلا دیں، یہاں بھی کوئی لطیفہ سنا دیں. لطیفہ یہی ہے کہ وہ اکثر میں پیار کے بارے میں بات کرتا ہوں اور میسج بھی ہے کہ جو ہے نا پیار جو ہے وہ اتنا سیریس نہیں اتنا
था सीरियस नहीं। वो कहते ना कोई सीरियस है नहीं प्यार के मामले में, तो कोई सीरियस हो आज का तो कोई सीरियस है नहीं, नॉन सीरियस एटीट्यूड है, आप सीरियस इतना हो नहीं, मैं सीरियस नहीं होता, प्यार के मामले में कभी नहीं हुआ। वो ऐसा है ना, वो मैं अक्सर कहता हूँ, ऑन द सेट भी कहता होता हूँ कि प्यार जो है ना, अगर माँ बाप के साथ हो तो फर्ज है, हाँ, माँ बहनों के साथ हो, भाइयों के साथ हो तो अकीदत है, ठीक है। अगर बेगम के साथ हो तो हमसाया भी कहता है ये रान मुरीद है। बाकी प्यार की बात है सारी। सही, हाँ, तो कोशिश करते हैं कि पब्लिक में भी अपनी अवेयरनेस प्यार की हो। तो इसलिए मैं शाकिर साहब का एक शेर जो है आपकी चैनल के वसब से अपने प्यारों को, चाहने वालों को डेडिकेट करूंगा कि तेरी नगरी विच तेरे नौकर हैं, तेरी नगरी विच तेरे नौकर हैं, पर अपनी जात सरदार ही से, हे हसरत ते को देखण दी, तेरी दीद की ते लाचार ही से, साकू कहीं जा खड़ अजमा में तू, तेरे हुक्म दे पैरोकार ही से, बाकी जग दे शाकिर नौकर नहीं, तेरे हुक्म दे ताबेदारी से। वाह जी वाह, ये सही रन मुरीद वाला जबरदस्त। अच्छा जी, जो सब तारी तरफ आसो तरल गाल करे सो सराकी खिते दे हवाला गाल करने तो ऐसे सारे जो सकाफत है वो रिच है पे यकीनन, लेकिन गाल है कि सराकी जो आवाम है, जो लोग हैं पे वो जो है अपनी जबान नाल उतनी मोहब्बत नहीं रखेंगे, तो सता यकीन रखेंगे तो काम भी करेंगे, तो लेकिन आजकल जो नौजवान हैं वो बोलेंदे हुए अलेंदे हुए भी हिचकिचांदे पे होने, दसेंदे हुए हिचकिचांदे पे होने, क्या वजह है, तो क्या समझते हो? गाल है कि एक तो सादा कसूर है जैसे असा माँ प्यो वैसे असा अपने बाल को अपनी धरती नाल, अपनी मिट्टी नाल, अपने वसेब नाल, अपनी माँ बोली नाल मोहब्बत करन सिखाई ही नहीं, उनको सबक ही नहीं दिता, उनको दसे ही नहीं, बल्कि ई तो वड्डी गाल है कि असा अपनी औलाद नाल अपनी जबान ही नहीं बोलेंदे। देखो, एक होंदी है पसमानदगी, बी होंदी है जहनी पसमानदगी जी, एक होंदी है गुलामी, बी होंदी है जहनी गुलामी। बिल्कुल बिल्कुल, बिल्कुल। और बदकिस्मती नाल इन दोहें चीजें का साडे लोग शिकार थे, बिल्कुल। और इनके पिछू एक तारीख खड़ी है हमलावरी दी कि इत्थां साडा खिता मुसलसल हज़ार सालें को हमलावरें की सरदे च दारावल, सिकंदर, इवें तुसां देखो इत्थां तुर्क, अफगान, ईरान और अरब, और उनके बाद तुसां देखो कि भाई सिख, वत मकसद है कि अंग्रेज, ये सारी एक तारीख मुसलसल हमलावरी लिखी है। और हमला या डाका उत्था पौंदे जिंदे कोल कुछ होवे, ठीक है, क्योंकि एक खिता 7 दरियावें दी सरजमीन है, इनको आख्या गया सपत संधु, 7 दरियावें दी सरजमीन। असा 7 सिंधे से सारे सिंधी दोस्त ना कल अपना सकाफती डी मनाए, असा भी उन्होंने को मुबारकबाद देती है, और उन्हें सिंधी अजरक, सिंधी टोपी पाती है, असा ढेर सारा मुबारक देते से, क्योंकि हर खिते की अपनी एक सुञाण होंगी है, पहचान होंगी है। लेकिन असा नाल ये भी दसेंदे से कि ओ असा 7 सिंधे से ओ एक सिंध, सिंध का मतलब थींदे दरिया, और वो मकसद है कि साडा पार्ट है। असल जरा मंबा ते मरकज वो सराकी खिता है, जिनको असा सराकिस्तान भी कहते से, तो ये मुहब्बत इनके पिछू जी मैं हमलावरी की तारीख दसंदा पाया, ऊ तारीख ने साडे खिते को बहुत नुकसान दिते, डैमेज किते, और लोगों दे विच जिवें ज़हनी पसमानदगी आ गई, ज़हनी गुलामी आ गई, अपनी ज़बान नाल मोहब्बत कहने, शर्मिंदगी फील करने, महसूस करने कि की वजह से इस वजह से की है, ये क्यों है, जबकि बे ज़बान वाले को कहने अपनी उन ज़बान नाल। ऐसा गाल है कि जेरे हमले ना उन्हें सिर्फ असाडे वसाइल, साडी धरती या साडा वतन नहीं खसिया, साडी तहसीब भी खसी है, साडी सकाफत भी खसी है, साडी जबान भी खसी है। उन तो अलावा यही वजह है कि असाडी जबान जिमें साडी धरती को वंड विला दिता गया, टोटे कर दिता गया, तकसीम कर दिता गया, इवें साडी जबान को भी तकसीम, उन्हें नामे को तकसीम किया गया। अज तू कुछ अर्सा पहले कितनी मुल्तानी है, कितनी भावलपुरी है, रियासती है, झंगोची है और देरेवाल है, इनको मकसद है कि लहंदा भी आख्या गया, इनको
जॉर्ज के रसल लिखे कि इंदे 36 नां हैं। इतना वड्डा समाज है साडा वतन कि उनके 36 नां हैं और एक नां उन्हां दे विचों सराकी भी है। 1962 इत्थे सुमरा पब्लिक स्कूल मुल्तान दे विच साडे अगुआं ने इजलास किया और हिंदू उत्ते गौर किया कि साडा एक नां होना चाहिए और वो नां जिहड़ा पहले तो मौजूद है सराकी उन नां दे उत्ते इतफाक किया गया कि भी साडा हुण एक नां हो सी और पूरी कौम उन नां दे उत्ते मुतफिक थी गई। अज सराकी दे उत्ते MA थींदा पे MPhil थींदा पे PhD थींदा पे और उहो ही नां हर जगह दे उत्ते पूरी दुनिया दे विच मशहूर है। ठीक है तां इह एक साडा अगला कदम है। असां अगू ते वधे से अगू ते टुरे से और वो खास तौर ते जिवें तुसां ॾिसे कि एहसास कमतरी ते असां निकलदे पे से खास तौर ते जिवें तुसां जिक्र किते और भुट्टा साहब ॾिसंदे बयान कि भई रोही असाडे मुल्तान दा चैनल है और बाकी नुमाइंदगी ॾियण वाला कोई कान्हे। हुण असां अगू ते वधण दी कोशिश करंदूं साकू वला पिछी ते टोर दिता वेंदे। ठीक है। अच्छा इस सर आपे लोगों का एक बिहेवियर है, एक रवैया है सराकी लोगों का तड़े वसे विच तड़े इलाके विच तुहाडे ही वास्ते तुहाडी ही नुमाइंदगी वास्ते एक चैनल है। यकीनन ताकू लोगों को अपने चैनल को ही प्रेफरेंस देनी चाहिए। देखो ये जरूरी अगर ये ना होंदा तड़ी नुमाइंदगी वास्ते तो कौन साडे सराकी इलाके दे हवाले नाल गाल करेंदा इत्थों दे मसाइल कौन चेंदा। तो यानी रोही चैनल को एक क्रेडिट है कि वो तुहाडे लोगों वास्ते वर्क करेंदा पे और होंदा नहीं करेंदा पे कितने सालों तक करेंदा साडे वास्ते इतनी गनीमत है कि कोई गाल करने वाला ही कहने भावें इत्थों दे साडे सियासतदान असैम्बलियां दे विच पहुंचदे ने बिल्कुल वो गूंगे बड़ वेंदन और इत्थों कोई भी शख्स जरा है वो नुमाइंदगी नहीं करेंदा। रोही टीवी पूरे सराकी वसेब को पूरे खिते को अदब के मैदान सकाफत के मैदान सियासत के मैदान और इत्थों के मसाइल को उजागर कराने यो सिर्फ एक रोही चैनल सारे को आन बचे और ये मीडिया सेंटर बनता गया है। इत्थों के बड़े बड़े मीडिया हाउसेस को बंद किया गया। हज़ारों लोग बेरोजगार थे। असा रोंदे बैठे से और असारा जरा जिमें मैं पहले दसे कि सारा मुल्तान एक वला अपने मरकज बनने की तरफ वेंदे उनको वला कमज़ोर कर दिता वेंदे। ये एक अलग कहानी है। इत्था रोही टीवी है जड़े असाडे दुखें की गाल करेंदे असाडे महरूमें की गाल करेंदे असाडे मसाइल की गाल करेंदे और ऐसा भी मैं तो दसा कि रोही उठड़ी तो भतार वे आ मिल तुसेंगा यार वे थे थलड़े बाग बहार वे चौधार गुल गुलजार वे दी रात में मल्हार वे ये सारे रोही दे शान है। बिल्कुल बिल्कुल एकदम मजीद गाल रहे नाज़रीन हम लोग जा रहे हैं छोटे से वक्फे पर कहीं मत जाइएगा हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक नाज़रीन खुश आमदीद कहेंगे आप एक मतलब फिर और वहीद भुट्टा साहब से बात करेंगे जो कि एक्टर भी हैं डायरेक्टर भी हैं राइटर भी हैं। इनसे बात करते हैं और इनसे बहुत कुछ जानते हैं इनके काम के हवाले से। ये बताएं आजकल क्या चल रहा है किन प्रोजेक्ट्स पर काम कर रहे हैं कौन कौन से थिएटर पे आपका जो है मैंने अभी मैम आपको बताया कि मैं ये संगम थिएटर है हमारे मुल्तान में वहीं पे प्ले कर रहा हूँ। लेकिन फर्स्ट टाइम ये होता है हमारी एक फिल्म आ रही है नई मूवी आ रही है सजदा। अच्छा सजदा जी टेलीफिल्म है वो इंशाल्लाह ताला और एक बहुत अच्छा मैसेज है पब्लिक के लिए। तो कोशिश कर रहे हैं कि उसमें यानी कि अच्छा क्या करेक्टर है आपका? उसमें करेक्टर ये है कि बिगड़ा हुआ रईस है जो अपनी बीवी के कहने पर अपने वालदैन को भी घर से निकाल देता है और भाई को भी निकाल देता है। ठीक है। तो वो एक टाइम ऐसा आता है कि उस पर क्राइसिस आता है उसके पास कुछ भी नहीं होता। ठीक है। और बीवी भी साथ छोड़ जाती है। तो फिर पैसा होगा तो रहेगी ना ये दिखाया जाता है। हाँ, तो फिर वो बस रब को सजदा करता है क्योंकि माफ करने वाली जात तो सिर्फ अल्लाह की है। तो इसलिए उसका सब्जेक्ट ये मैसेज ये गया नहीं अच्छा बहुत अच्छा इस तरह के मैसेज होने चाहिए। हाँ तो ये चीज़ें ख़त्म होती जा रही हैं। जब हम मैसेज की बात करते हैं जो ऑडियंस है वो क्या देखना चाहती है हम समझते हैं कि असल में टाइम का फुकदान है ना। मैसेज तो हम हमारे डायरेक्टर्स राइटर्स भी देना चाहते हैं हम आर्टिस्ट भी देना चाहते हैं हमारी भी बड़ी ख्वाहिशात होती हैं कि हम कोई ना कोई ऐसा मैसेज दें जिससे लोग मोटिवेट हों। हाँ जी दिस टाइम तो ये होता है ना परफॉर्म कर रहे होते हैं वो उसमें ये है कि हम कहते हैं चलें यार टाइमिंग इतना है तो इस टाइमिंग में हम क्या कर सकते हैं। उसमें जाहिर सी बात है टाइमिंग का बड़ा फुकदान है। अच्छा अब मैं एक बात कहूंगी आप जब
تھیٹر پر ورک کرتے ہیں تو لازمی بات ہے سامنے آڈینس بیٹھی ہے اور آپ نے جو ہے اپنے پوٹینشیل اپنا کام دینا ہے جو آپ کر رہے ہیں. اچھا جب آپ جاتے ہیں اور مووی کی بات کرتے ہیں تو کیمرے میں ہے، کٹ ہے اور ٹیک ہے، یہ چکر چلتے رہتا ہے اس پہ، تو کام کرتے ہوئے کہاں مزہ آ رہا ہوتا ہے؟ لائیو مزہ آ رہا ہوتا ہے یا کیمرے پہ زیادہ مزہ آ رہا ہے؟ اصل میں لائیو زیادہ مزہ آ رہا ہے. اچھا لائیو زیادہ آ رہا ہے. ہاں کیمرے میں یہ بندہ تھک جاتا ہے. ہاں لیکن کرا کے بندہ ویسے ہی. یہ ٹھیک نہیں، یہ ٹیک ٹھیک. دیکھیں اگر میں پرفیکٹ کر رہا ہوں تو ساتھ والا پرفیکٹ نہیں کر رہا. ٹھیک ہے، اگر ساتھ والا پرفیکٹ کر رہا ہے تو میں پرفیکٹ نہیں کر رہا. ٹھیک ہے، وہ یعنی کہ تھیٹر میں یہ ہوتا ہے کہ جب ہم سیٹ پہ پرفارم کر رہے ہیں تو وہ ظاہر سی بات ہے ہمارا فگر اور ہماری جو زبان ہے اس نے کام کرنا. ٹھیک ہے، اور جو نکل گیا وہ نکل گیا. وہ جو نکل گیا نہیں، اصل میں یہ ہوتا ہے یہ رب کی نہیں، یہ رب کی عطا ہوتی ہے. جب آپ کام کر رہے ہو آپ پبلک کے مزاج کو دیکھ رہے ہو. بالکل ٹھیک ہے، جب آپ پبلک کے مزاج کے ساتھ جب آپ یعنی کہ کوشش کرتے ہیں کہ اس کے مزاج کے مطابق کام کریں تو آپ کو پریشانی نہیں ہوتی. ٹھیک ہے، تو اس لیے سب سے پبلک ہے. آج بات کرتے ہیں جب ملتان کی پبلک کی ہم بات کرتے ہیں، ڈفرینٹ شہروں میں کام کیا آپ نے؟ جی میں نے تقریباً جنوبی پنجاب کے سبھی، یہ میرے لیے کریڈٹ کی بات ہے کہ میں نے جنوبی پنجاب کے یہاں سے لے کر ملتان سے لے کر دریا خان تک. ٹھیک ہے جی، اور صادقہ آباد تک. زبردست. ٹھیک ہے جی، اور اس کے علاوہ راجن پور تک. ٹھیک ہے، تو ڈفرینٹ جگہوں پر کام کرنے کے بعد کیا ایکسپیرینس ہے؟ سب سے اچھی آڈینس جو ویلکم کرے یا زیادہ جو پرجوش جس کو کہتے ہیں وہ کہاں نظر آئی آپ؟ نہیں، نظر تو الحمدللہ ہر طرف انسان جو ہے نا وہ خود کے اندر ٹیلنٹ ہونا چاہیے. ٹھیک ہے جی. تو الحمدللہ جنوبی پنجاب کے سبھی علاقوں میں کام کر کے بہت انجوائے کیا ہے لائف کو. ہوٹ بھی کیا؟ ایسا کبھی ہوا نہیں. آپ کو لگتا ہے نہیں پہلے سنتے تھے ٹماٹر پڑتے ہیں انڈے، یہ ہم ڈراموں میں اور فلموں میں ہم دیکھتے تھے ٹماٹر ڈال رہے ہیں انڈے. ویسے ہم لوگ کبھی گئے نہیں ملا، ایکسپیرینس نہیں کیا. تو کبھی یہ ہوتا ہے وہ ہوتا ہے آڈینس کی طرف سے؟ اصل میں آج سے نا تقریباً 10 سال پہلے ہم کرنے گئے ڈرامہ راجن پور. اچھا. راجن پور کرنے گئے تو وہاں بڑا ایک عجیب سا واقعہ ہوا. تو وہاں پرمیشن پہلے تو ڈی سی او صاحب دے نہیں رہے تھے. ٹھیک ہے. اگر انہوں نے دے بھی دی 3 دن کے لیے. ٹھیک ہے جی. تو وہاں جو ہے وہ مذہبی انا بنا لیتے ہیں اس بات کو کہ جی یہاں جو ہے نا فنکار ہیں، بلکہ فنکاروں کو مینز کے کافی علاقوں میں اچھے ویوز دیے ہی نہیں جاتے. ہم بتاتے نہیں، سب کو پتا ہے. ٹھیک ہے جی. تو وہ ایسا ہوا کہ ہم نا یہ ڈرامہ شروع ہوا، ٹکٹس چل گئیں. ٹھیک ہے، پروڈیوسر نے کہا جی ڈرامہ آن ایئر کرتے ہیں، چلے آئے. اچھا جی، قومی ترانہ اوپن ہوا. ٹھیک ہے جی. اس کے بعد پہلا لڑکا گیا. پہلے انٹری ہوئی. ہاں جی. پھر دوسرا گیا. ٹھیک ہے، ہو گیا. اچھا اس کے بعد میں گیا، میرے ساتھ ہی ایک فیمیلز آئی. جیسے وہ فیمیلز آئی وہ کرسیوں کے نیچے ڈنڈے پڑے ہوئے. ریئل بات بتا رہا ہوں آپ. اچھا، ہمارا بھاگنا اتنا. اچھا. ہاں جی. یہ نہیں کہ ہمیں یہ نہیں پتا یہ ہمیں دیکھنے کے لیے ہیں یا ہمیں مارنے کے لیے. مطلب پہلے ہی پروگرام، پہلے ان کا پروگرام سیٹ تھا کہ یہاں یہ لوگ آئیں گے. ٹھیک ہے، ان کو پتہ چل گیا. تو وہ ظاہر سی بات ہے ہمارا مقصد جو ہوتا ہے وہ یعنی کہ یہ ہوتا ہے کہ اچھی تفریح دیں. ٹھیک ہے. تو انٹرٹینمنٹ کے حوالے سے ہی ہمارا اصل میں ذہن ہوتا ہے. ہمیں یہ نہیں کہ کہنے کا مقصد ہے کسی کی ذاتیات پر، باقی سبھی اچھے ہیں لیکن ایسے واقعات بہت سارے ہوئے ہیں. اچھا اس کے بعد کیا ہوا؟ اس کے بعد کیا ہونا تھا؟ اس کے بعد ہم بھاگے پیچھے کی طرف. اچھا ایک ڈرامے میں نا میں پرفارم کر رہا تھا، یہ ساتھ ہی علاقہ چوک میتلا آپ نے دیکھا جہانیہ کے پاس. اچھا جی، وہاں نا میں پرفارم کر رہا تھا تو ایسے سیٹ پہ کھڑا تھا. کریکٹر تھا میرا اندھا بنا ہوا. اچھا وہ نا اندھا بنا ہوا تھا، ایسے میں کھڑا ہوں تو مجھے 7 فیمیلز کہتی کہ پولیس. اچھا میں نے سمجھا شاید یہ مجھے نا کیوں دے رہی ہے، ڈرامے کا حصہ ہے. تو اس نے نا اتنا گھبرا کے پولیس. مجھے جو ہے نا میں نے سمجھا شاید اس نے مجھے کیوں دیا کہ یا پولیس پہ کوئی بات ہے. اچھا میں نے پولیس کی بات کی. میں نے کہا ہمارے پاکستان کی پولیس بہت اچھی ہے. لڑکی کو پکڑتی ہے نواں شہر سے اور لڑکے کو پکڑتی ہے دیرے اڈے سے، کہتے اکٹھے کیا کر رہے تھے. اچھا وہ میں نے بات کر دی. ٹھیک ہے. اچھا اتنے میں کیا ہوا؟ اتنے میں یہ ہوا کہ ہاں جینون پولیس تھی. اچھا وہ مجھے نا پولیس ایک سپاہی تھا، کانسٹیبل تھا، وہ مجھے آ کے کہتا ہے بند کر رہے. اچھا ایک دم سے میری ایسے آنکھیں گلی، میرے فیوز اڑ گئے. مجھے میرے بازو سے پکڑا. فیمیلز کو پہلے پکڑا ہوا تھا اس نے، مجھے میری بازو کو پکڑا. آپ ایکٹنگ شروع کر دیتے نا، مجھے نظر ہی نہیں آ رہا. نہیں ان کو پتہ چل گیا تھا یہ آنکھوں والا ہے. اچھا اس نے مجھے کہا جی اور ٹیم کا ہے. میرے نصیب اچھے.
मैंने कहा जी पीछे बैठो, क्योंकि ग्रीन रूम पीछे होता है। छोड़ देते बेचारा। मैंने कहा पीछे बैठ पड़ा, साथ और पड़ा। लो जी आप मानोगे वो कच्ची सी दीवारें थी। हाँ। ठीक है जी, मैंने ऐसा छलांग लगाई, मैंने किसी को नहीं बताया पुलिस। एक बुजुर्ग खातून बैठी थी, किसी फीमेल्स के साथ थी। हाँ। मैंने उसका हाथ पकड़ा, मैंने कहा माँ जी आ जाओ, तुसी बुजुर्ग हो तो बहुत पैनी। यानी कैसे वाकयात बहुत होते हैं। अच्छा, लेकिन जान छुड़ाई और पीछे ग्रीन रूम में भेजा, जाए जा वहाँ। मैं पीछे जंगल में, पीछे सारा सब्जा ही सब्जा था, रात का टाइम था, 11:30-12 बजे। हाँ। सब्जा ही सब्जा था। आगे जाके जो है ना मैंने प्रोड्यूसर को कॉल की, सब्जे में। वो कहता कहाँ है? मैंने कहा जी तो मुझे भी नहीं पता मैं कहाँ हूँ। अच्छा। लेकिन मुझे यहाँ से निकालो, मुझे आगे जंगल ही जंगल, कुत्ते ही कुत्ते नजर आ रहे। अच्छा, उसने कहा जी आप किसी तरह मेन रोड पर हो। मैं मेन रोड पे पहुंचा। हाँ। फिर मैंने उसको कॉल की। अच्छा, इतने में क्या हुआ, मेरा मामू वो ड्रामा देखने आया। अच्छा, मेरे मामू ने ना वो, उनको ये पता चला कि मुझे पकड़ लिया, क्योंकि ऑडियंस को भगा दिया था। हाँ। ठीक है जी, उन्होंने समझा शायद मुझे पकड़ लिया। हाँ। अच्छा, वो अब डाले के पास जाके कह रहे हैं जी वो मेरा भांजा जो है वो आप लोगों ने, उन्होंने केड़ा भांजा है? उनका जी वो जो अंधा बना हुआ था। अच्छा, अंधा कर गया। अच्छा, असी ओनू दे लाभ रहे हैं। जबरदस्त भाई, जबरदस्त, बहुत खूब। जी नाज़रीन, अभी हम जा रहे हैं वक्फे पर, फिर बात करते हैं। जी नाज़रीन, हम लोग जा रहे हैं छोटे से वक्फे पर, कहीं मत जाइएगा, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाजरीन, खुश आमदीद कहेंगे आपको एक मतलब फिर, और ज़हूर अहमद तरीके साहब को भी शामिल करेंगे बातों में। और बहुत हंसी मजाक हो गई और अच्छा लगा। बहुत सारे जो है जब आप काम कर रहे होते तो इस तरह जो है थोड़े थोड़े वाक़यात स्टैंड हो जाते हैं। मैं तो यही कहती हूँ बात का, और बंदा इंजॉय कर रहा होता है कि वाकई ये क्या हो गया। अच्छा जी, ज़हूर साहब आपसे बात करते हैं, और हम बात कर रहे थे इस तरह की खित्ते के सकाफत पे, तहजीब पर। तो गाल एक रेसूं कि इत्थों की जी आवाम है, अगर असा आधे हैं कि कितें जो है उन्होंने हकूक उन्होंने नहीं मिलते पे या सलब किए वेंदे पेन थे। अगर अस बे शहरन की गाल करें हैं सारे मुल्कन दे, तो मुल्क दे ये दसो कि ऐसा कि कमतरी का शिकार होना एक वो बड़ी वजह क्या नहीं। अगर अस जहनी गुलामी, जहनी पसमानदगी की गाल करें तो अस लोग खुद ही इन्वॉल्व हैं इन चीज़ों में। तो ये चीज़ें जी सबको पिछा रखें दी, कई लोग नहीं मैं समझते, लोगों का हाथ घट हो सी, शायद सारा अपना ही हाथ ज्यादा है। क्या आखो हवाले में? बिल्कुल तुसां सोहनी गाल की है। ऐसा भी गाल है कि असां जिमले जिमें मैं पहले गाल की है भी घर अपनी औलाद नाल नहीं अलेंदे, यानी बात ही नहीं करनी सराकी में। हम उर्दू में बात करेंगे कि हमने नहीं सिखानी है। हाँ, ये भी एक जहनी पसमानदगी है, ये भी जहनी पसमानदगी की अलामत है। और असां अपने खिते नाल, अपनी धरती नाल प्यार ने से करेंगे, और अपने आप को अपना अखवावण, सराकी अखवावण, जिमें तुसां ॾिसे बहुत सोहनी गाल की है कि शर्म महसूस करेंदे से। और ख़ास तौर पर मैं हुण गाल करे सां तुसां सां गुफ्तगू करेंदे बैठे हुआसीं, भुट्टा साहब बहुत सोहने गाल्हियूं कीतियूं। और भुट्टा फैमिली मुल्तान दी कदीम ते वड्डी फैमिली है। ये मुल्तान दे आरों बारों सारे खूब भुट्टें दे हन, एक कदीम लोग इत्थों दे रहण वाले। और भुट्टा साहब अपनी गुफ्तगू दे विच जनूबी पंजाब भई कौमें दे वतन होंदे ने, उन्हां दी तहजीब होंदी है, उन्हां दी सकाफत होंदी है। असाडा एक नां है, असाडा एक सुञापू नां है। असां भई जनूबी पंजाब साडे खिते दा नां नहीं। असां देरा इसमाइल खां वञूं तां मियां वाले वञूं, असां बखर वञूं, ये खिते पंजाब दे जनूब च नहीं आंदे। असां किवें जनूबी पंजाब। वेलकम बैक नाजरीन, खुश आमदीद कहेंगे आप एक मतलब फिर। और ब्रेक से पहले ज़हूर अहमद साहब से बात हो रही थी और इनसे जान रहे थे कि ये महरूमियाँ कब ख़त्म होंगी और सराकी खित्ते के जो लोग हैं उनको उनके हकूक़ कैसे मिलेंगे, कब मिलेंगे, इस हवाले से क्या कहेंगे? जी वसेब जा महरूमा जमले इत्थों दे साडे अगवान, साडे सियासतदान वो ठीक थी वैसन, और वो असैम्बली दे विच गाल करे सन, हर फोरम ते गाल करे सन, और अपनी शनाख्त करवे सन, तो महरूमा ख़त्म थी वैसन। अगर वो सही ना थी सन तो महरूमा ख़त्म कहना थी सन। लेकिन वो लोग वो वक्त तक सही कहना थी सन जब तक असां हुन को इन चीज़ का एहसास ना दिवूं, असां हुन को दसूं कि भई तुसां केड़े मर्ज़ का इलाज है, तुसां वोट घिंदो चुप करके थवन बहंदो। जिमें हुण मरकज़ दे विच सूबे दे विच हुकूमत बढ़ा के दी है, वोट घिन के थे नीला जरसा पा के अज गाल भी नहीं करेंदे। तो ये चीज़ का एहसास कौन दे थे, वो है मकसद है कि अवामी प्रेशर। असां खुद गाल करूँ
سب تو پہلے اسا کو خود کو جاگنا پوسے، خود کو گال کرنی پوسے، وسیب واسطے وسیب دے محروم واسطے. میں دوران بھٹا صاحب بہت چنگا گالیں کیتن. ایک گال میں دسن چاہنا جی نہ کہ راجن پور ایک وہ پہلے تو سوٹے رکھی بیٹھے ہیں، یعنی تو نشاندہی کی کہ وہ پلان ہے. یہ لوگ کلچر دے دشمن ہیں اور پہلے تو طے کیتی بیٹھے ہوندے ہیں. ایویں ہی آج حکومت نے جی ساؤنڈ ایکٹ تے پابندی لاتی ہے، پولیس کو اختیار دے دیتے، ہر جہاز تے جڑے بھی فنکشن تھیندے پن، ثقافتی فنکشن تھیندے پن، آرٹ دے فنکشن تھیندے پن، ان دے حملہ کر دیندے. یہ ایک ریاستی دہشت گردی ہے، جبکہ ریاست ذریعے وہ کلچر کو آرٹ کو پرموٹ کرندی ہے. اور جتنا کلچر تے آرٹ نہ ہو سے اتھا روبوٹ پیدا تھی سن، اتھا روبوٹ دا تماشا ہو سے، اتھا آرٹسٹ کو ماریا ویندے، آرٹ کو ماریا ویندے. اور یہ سارا کچھ ریاست کرندی ہے. اور ساری ریاست کو کہیں چیز دی پتہ ہی کہنی، ان کو کل ہی کہنی کہ بے تھا کیا کرنا ہے، کیویں کرنا ہے، کیویں اگوں تے ٹرنا ہے. اتنا عجیب و غریب ایک سلسلہ. جب تک ریاست اپنی ترجیحات درست نہ کرے سے، ریاست دے حکمران اپنی ترجیحات درست نہ کرے سن اور ادارے قائم نہ کرے سن، آج تک ثقافتی پالیسی نہیں بڑھ سکی. کہ حالانکہ ثقافت ہر شے دا کل ثقافت ہے، باقی اجزاء ہیں انہوں دے. ثقافتی پالیسی جتنا نہ ہو سی اساں کیویں اگوں تے ٹر. ٹھیک ہے. سرائیکی عوام دے مطالبات کیا ہیں؟ سرائیکی سب تو بڑا مطالبہ اساڈا صوبے دا ہے اور اسا کو شناخت دا ہے، یہ خطے دے اختیار دا ہے. اور اساڈا مطالبہ ہے کہ وفاق کو مضبوط تے مستحکم کیتا ونجے، پاکستان کو مضبوط تے مستحکم کیتا ونجے، وفاق متوازن تھی وے. اور اساڈا مطالبہ یہ ہوئے جڑا کہ اتوں دے کروڑے لوگوں دا مطالبہ ہے، وہ ہے صوبہ سرائیکستان. اساڈی شناخت، اساں تمام ثقافتیں نال محبت کریں، تمام زبانیں نال محبت کریں. اساں جویں سندھی ثقافت دڈی ہیں انہوں کو محبت دا پیغام بھیجے. ساری بھی سنجان 6 مارچ کو ساری ثقافت دڈی ہو سے اور تساں اساں رلتے عمرے سوں رفت باسا کے جو اساں تا نیلیاں سلاں ہوتے پھل بڑھاون آلے اج نوبت وج پئی ہے تا ویس وٹیندے پے ہیں. واہ جی واہ. وحید بھٹا صاحب آپ کو شامل کرتے ہوئے آپ سے جانتے ہیں کہ ایس او پیز پہ فالو کر رہے ہیں، کس طرح چل رہا ہے، تھیٹر کا کام متاثر ہوا یا نہیں ہوا، اور آڈینس جو ہے کیونکہ 10 بجے جو ہے ٹائم دی گئی ہے لاسٹ، تو لوگ تو بیچارے 10 بجے فری ہوتے ہیں اپنے کاموں سے اور پھر آتے ہیں جا کے جو ہے انٹرٹینمنٹ کے لیے. تو پھر کیسے چل رہا ہے اور کتنا فرق پڑا ہے اس کووڈ-19 میں؟ بہت بہت شکریہ، آپ نے ہمارے ایس او پیز پر بات کی اور اس ٹائمنگ پر بات کی جو ہمیں احکامات ہیں 10 بجے تک ختم کرنے کے. یہ روہی کی طرف سے میں آپ کا بہت شکریہ ادا کرتا ہوں. تھینک یو. کہ بہت سے چینلز ہمارے ساتھ محبت اور پیار کرتے ہیں آرٹسٹوں کے ساتھ، تو بہت سے چینلز ہمارا ساتھ دے رہے ہیں کیونکہ یہ 10 بجے والا ٹائم جو ہے نا وہ بالکل پرفیکٹ نہیں ہے. ظاہر سی بات ہے مارکیٹس کا بھی وہی ٹائم ہے، ٹھیک ہے جی، تھیٹرز کا بھی وہی ٹائم ہے. تو جو جا کے کچھ کما کے آئے گا تو وہ تفریح لینے کے لیے آئے گا نا جی، ٹھیک ہے. تو آپ کو پتہ ہے یہ جب سے کرونا وبا آئی ہے، غربت کا آپ کو بہتر جانتے ہیں، ہر انسان یہ اپنی جو ہے غربت کا شکار ہوا ہے، روزگار کا شکار ہے. تو اس لیے پبلک کوشش کرتی ہے، عوام کوشش کرتی ہے کہ اچھی تفریح ملے. تفریح کے لیے جیب میں پیسے ہوں گے تو وہ آئیں گے. تو جب ان کا کام کا ٹائم ہے، ہمارا بھی وہی کام کا ٹائم ہے، تو اس سے بہت زیادہ فرق پڑا ہے. میری گورنمنٹ سے یہ التماس ہے آپ کے چینل کی وجہ سے کہ پلیز خدارہ اس طرح آرٹسٹ بہت زیادہ متاثر ہو رہے ہیں، اس طرح پروڈیوسر متاثر ہو رہے ہیں. تھیٹر کا جو ہے ورک وہ دن میں نہیں ہوتا، ہاں دن میں نہیں ہے، ایوننگ میں جا کے جو ہے شو لگتے ہیں. تو پھر ایوننگ میں اگر ٹائم بڑھایا جائے، بات تو یہ ہے ایس او پیز کو فالو کرنا، ایک سیٹ چھوڑ کے ایک سیٹ پہ آپ کی جو ہے آڈینس بیٹھے گی، تو یہ بھی تو ہے، یہ چیزیں بھی دیکھیں. ایس او پیز پہ تو مکمل الحمدللہ جب سے یہ گورنمنٹ نے ہمیں اوپن کرنے کی اجازت دی ہے، ایس او پیز پر مکمل عمل ہو رہا ہے. سینیٹائزر بھی استعمال ہو رہا ہے، ماسک بھی استعمال ہو رہا ہے، فاصلہ بھی جو کہا گیا ہے وہی رکھا جا رہا ہے. اور اوور آل پورے پاکستان میں اگر کہیں نہ ہو تو میں اس کا کچھ کہہ نہیں سکتا، اور سب کو کرنا چاہیے ایس او پیز پر عمل. لیکن یہ جو ٹائمنگ ہے 10 بجے تک کی، یہ ہمارے لیے بیٹر نہیں. تو میں تو التماس کروں گا اپنی گورنمنٹ سے، وزیر اعلیٰ صاحب سے، جناب عثمان بزدار صاحب سے، کہ پلیز خدارہ یہ ہم آرٹسٹ اس طرح پہلے بھی ہم نے بہت زیادہ کرائسس میں وقت گزارا ہے. ہمارے آرٹسٹ آپ مانیں کہ نہیں، کورونا کے اندر یہ تھے کہ سڑکوں پر بھیک مانگنے لگ گئے تھے.
ٹھیک ہے جی، میں نے کافی آرٹسٹوں سے میرا رابطہ تھا، کافی لوگوں نے اپنے پیج بنائے ہوتے کہ خدارا میرے بچے بھوکے مر گئے ہیں، ہماری امداد کی جائے. تو کر نہیں رہے ہوتے نا یہ لوگ بیچارے، سارا کام جو ہے، سارا ٹائم جو ہے اپنے تھیٹر پر اسپینڈ کر رہے ہوتے، دے رہے ہوتے ہیں، اور انہیں کبھی سوچا نہیں ہوتا. اور اگر یہ سچویشن آئے تو پھر یہ کیفیت ہو جاتی ہے کہ مانگنا پڑ جاتا ہے. سیونگ بھی ہو تو کتنی ہو، کتنی ہوگی، 6 مہینے تو نہیں گزر سکتے. تھینک یو جی، بہت بہت شکریہ وحید صاحب، آپ تشریف لائے، بہت اچھا لگا آپ سے گفتگو کر کے. ظہور احمد ریچہ صاحب تعالیٰ بھی بہت شکریہ، بہت اچھا لگا جناب سے آئے. اور جناب ساری طرح کی جو صوبے ہے یا علاقے دی ناظرین نمائندگی تسا کریں دے تھے کوئی بہت شکریہ. ساتھ ہی ناظرین عائشہ کو دیں گے اجازت، اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیں. کل دوبارہ ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اللہ حافظ.